अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियां और एस्ट्रो। आज हम बात करेंगे इस साल के आखिरी सबसे अहम और बस तबाहकारियों का जो अलमबरदार जंगो जदल का हुक्मरान मरीख, उसकी रुजत के बारे में। और ये रुजत जो है ये एक दिन की तो डेफिनेट आपको पता होती नहीं है, और ये एक लंबा, लेकिन इस बार मामूल से ये बहुत ज्यादा है। और इन बिटवीन रुजत में ये कभी अगले घर में कभी पिछले घर में, और ये सिलसिला चलता चलता जुलाई अगस्त ऐसे तक लंबा चलेगा। और इसमें क्या होता है कि जब भी रुजत होती है, मैं आज क्लियर कर दूं कि रुजत से पहले स्टार जो है वो 10 से 15 दिन तकरीबन एवरेज जो लेता है वो शैडो जोन में चला जाता है। और रुजत जब खत्म हो जाती है उसके बाद भी वो 10 से 15 दिन वापिस आने में अपनी जगह पे प्रॉपर करने में, क्योंकि उसकी शैडो जोन वो खत्म जो है ना वो जब होते हैं तो उसके बाद उसके असरात आपके सामने आने शुरू हो जाते हैं। इसका जिक्र कोई करता ही नहीं है, कोई बताता ही नहीं है। तो मैंने चाहा आपको आज क्लियर कर दूं ये बात कि अक्सर लोग होते हैं जी वो देखे रुजत खत्म होगी तो असरात नहीं आ रहे। भाई शैडो जोन है, अभी वो खत्म होगा, उसके बाद असरात आने शुरू हो गए। तो जैसे मैंने जिक्र किया कि हम बात करेंगे जो जंगो जदल का हुक्मरान मरीख, उसकी रुजत है 6 दिसंबर से 23 फरवरी तक। ये बिल्कुल छोटा, इसके साथ चूंकि शैडो जोन भी शामिल है। उसके बाद फिर इसकी अगला जब मुस्तकीम होगा तो फिर हाउस चेंज कर जाएगा। हाउस चेंज करने के बाद ये दोबारा जब वापस आएगा जुलाई तक, चलते चलते जून जुलाई तक, तो उसके बाद उस वक्त तक आपको सबसे जरूरी काम करना है, सारे बुरूज वाले जो हैं उनको सबसे ज्यादा ये करना है कि एहतियात करनी है। कोई अहम फैसले अभी नहीं करने, बस अपनी रूटीन लाइफ को चलाना है। तो ये ऐसा सिलसिला है। इसकी इब्तिदा में अगर थोड़ा सा पीछे जाऊं तो ये 1945 में जब ये इस तरह का मामला आया, इसका यानी रुजत का मामला, और ये खास तौर पे जो बात हो रही है ये है बुर्ज असद में, खास तौर पे ल्यू की जो उसके अंदर जो मरीख की रुजत है ये बहुत नायाब है, कम कम होती है, बहुत कम, और एक लंबे अरसे के बाद आती है ये। तो पाकिस्तान में जो इसका फेज था वो 77 में हमने देखा, क्योंकि मैं तो होश में था, बहुत बड़े अच्छे तरीके से देखा, बड़ी उसमें जो भी सिलसिला चल रहा था। तो मरीख के जो रुजत के असरात हैं 1977 में, उसके असरात डेफिनेट आने में टाइम लगता है। तो वो 78-79 तक आते आते जो हालात उस वक्त बाशऊर थे, समझदार थे, उनको तो पता है, और जो नहीं है, जिनको नहीं पता, तो उन्होंने डेफिनेट वो हिस्ट्री को पढ़े। और खास तौर पे वीडियो जो है मेरी नीचे लिंक लगा हुआ है, आप जाएं वेबसाइट पे, वहां से जाके आप अपने लिंक पे चले जाएं, आप सारे आपको वहां सोशल मीडिया के लिंक मिल जाएंगे। और ये खास तौर पे यूट्यूब की जो वीडियो लिस्ट है वहां मौजूद है, आप इसको जाके दोबारा से सुनिएगा, बार बार सुनिएगा, बहुत सारी चीजें आपके सामने आएंगी और उसका अंदाजा हो जाएगा कि मैंने जब ये वीडियो की तो उस वक्त हालात क्या थे, आज क्या है। तो बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं जरा, कि ये रुजत जो होती है और इस वक्त जो है ये 6 दिसंबर से चूंकि जारी है, तो ये बुर्ज असद की 6 डिग्री से ये रुजत शुरू हुई है, और यहां से ये उल्टी चाल चलता हुआ जो मरीख है वो बुर्ज सरतान में दाखिल हो जाएगा। अगर इस एतबार से देखा जाए तो असद अफराद के लिए ये रुजत जो है सबसे ज्यादा अहमियत की हामिल है। इसके अलावा हमल अफराद के लिए भी, क्योंकि मरीख जो है वो बुर्ज हमल का हुक्मरान से आ रहा है। रुजत के दौरान मरीख को जो प्लूटो की मुखालफत का भी सामना होगा। रुजत की कैफियत मरीख पर 23 फरवरी 2025 तक जो है ना ये जारी रहेगी। इस वीडियो में इसी टाइम फ्रेम के बारे में बात करेंगे, यानी 6 दिसंबर 2024 से लेकर 23 फरवरी तक खास तौर पे ये स्पेसिफिक एरिया है जिसके बारे में आपसे तफसील से बात करूंगा। और जब भी हम बात करते हैं किसी भी स्टार की किसी भी पोजीशन के बारे में, तो उसका जो ताल्लुक होता है वो डायरेक्ट वो आपकी जो जिसको जन्म कुंडली कह लें, पैदाइशी टाइम है आपका, पैदाइशी जायचा, और उसमें, और वहां भी मैंने स्पेसिफाइड किया हुआ है, बार बार उसका जिक्र करता हूं कि उसमें आपका जो है वो शमसी घर आएगा, कमरी घर आएगा, और आपका ताले आएगा, यानी आपका सन साइन, मून साइन और आपका एसेंडेंट, ये तीनों हवालों से ये बात होती है। तो इसलिए आप जब भी इसको देखिएगा कि भी ये क्या है, अगर इसकी थोड़ी सी डिटेल में अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपके सामने गोश्तगुजार कर देता हूं फिर, कि जो शमसी बुर्ज होता है उसका ताल्लुक जो होता है वो आपके करियर से होता है, मकसद हयात से होता है, ज़ाहरी शख्सियत से, मिजाज से होता है, या यूं समझ लीजिए कि दुनिया में जो आपका ज़ाहरी रूप होता है, लोगों के सामने आता है ना, उसका ताल्लुक आपके शमसी बुर्ज से होता है। और जो भी शमसी बुर्ज से ताल्लुक रखते हैं, जिनको पता है अपने शमसी बुर्ज का, अगर उसके मुताबिक वो देखेंगे तो वो डेफिनेट
दुनिया में जो भी उनके मामला चल रहे हैं तो उसके वो स्ट्रगलिंग होती है, उनकी स्ट्रगल करते हैं जब, तो स्ट्रगलिंग पीरियड से निकलते ही वो अपना मकसद हयात जो है ना वो कर लेते हैं, रास्ते तलाश कर लेते हैं मंजिल तक जाने के लिए। और इसके मुताबिक, इसके मुकाबले में अगर देखा जाए तो कमरी बुर्ज जो होता है उसका ताल्लुक आपकी जो है ना दाखिली जिंदगी से होता है, यानी आपकी सोचों से होता है, जज्बात से होता है, एहसास से होता है। और इसके अलावा ये आपके घरेलू हालात जो होते हैं उसके साथ भी इसका ताल्लुक होता है। तो इसके अलावा जो शमसी बुर्ज है उसको वालिद साहब से मंसूब किया जाता है, और जो कमरी बुर्ज होता है उसके असरात को वालदा के साथ ज्यादा मंसूब किया जाता है। और इसको चूंकि बाकी दोस्त अहबाब हैं वो जरा तवज्जो कम देते हैं, तो इसलिए मैं जरा इस नुक्ते की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाह रहा था। और जो आपका ताले होता है, एसेंडेंट होता है ना, तो वो दुनिया में जो आपका करेक्टर है, जो आपने खुद से बनाया हुआ है, जिसको आपने खुद से मैनेज किया हुआ है, तो उसके साथ आपके जिंदगी के जो मामलात हैं वो उससे उसका तायन होता है कि जिंदगी में जो जिंदगी का ड्रामा है ना, उसमें किसने कौन सा रोल प्ले करना है, किस तरह से अपना काम करना है। तो ये मैं अपनी हर वीडियो में लगभग इन तीनों हवालों से जो वो जिक्र करता रहता हूं, ताकि आपको अच्छी तरह से अंदाजा हो जाए। और अगर आप गुफ्तगू को देखेंगे तो ये तीनों हवालों से, अगर फिर भी इसके बावजूद अगर कोई बात समझ नहीं आती है तो हम आपकी क्या कहें, आपका साथ देने के लिए रहनुमाई के काबिल तो नहीं हूं, मैं बहुत छोटा आदमी हूं, लेकिन फिर भी आपको समझा सकता हूं, आपका साथ दे सकता हूं। तो उसके लिए जो तरीकाकार है उसके मुताबिक आप राब्ता कर लीजिएगा और डेफिनेट अपनी बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बात समझ भी आ जाएगी। तो बात आगे बढ़ाने से पहले आगे चलते हैं, तो उससे पहले जरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल पुश कर दीजिएगा, ताकि घंटी जब भी अपडेट आए तो घंटी बजना शुरू हो जाए। अब ये जिक्र करूंगा मैं, जैसे मैं आपको पहले कहा कि ये बुर्ज सरतान से और बुर्ज असद के दरमियान की शफलिंग है, इसकी शटलकॉक ये सिलसिला है। लेकिन इसके असरात क्या हैं कि चूंकि बुर्ज असद में, जैसे मैंने पहले भी आपको कहा कि इसकी रुजत बहुत कम देखने को मिलती है। अब फिर वापस अगर मैं कहूं को 1945 में ये रुजत आई, फिर 77 में आई, और चूंकि बुर्ज असद जो है ना उसका हुक्मरान आपको पता है, हुक्मरानों का, सियासतदानों का स्टार कहा जाता है इसको। और 45 की तबाहकारियां जो थी वो, जैसे 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने हिरोशिमा, और उसके 3 दिन के बाद ही 9 अगस्त को वहां कर दिया था, नागासाकी पे एटम बम करा दिया था। और उसके बाद जो ना, चूंकि जापानी हुकूमत ने, बड़ी स्ट्रॉन्ग हुकूमत थी, तो उन्होंने फिर हथियार डाले और उसके साथ ही जंग अजीम खत्म हुई। फिर इसके बाद जब 77 में आया, अगर थोड़ा सा हम अपने पाकिस्तान से हटके भी देखें तो कुछ ऐसा सिलसिला शुरू हुआ कि इसके असरात की वजह से 78 में अमेरिका ने अमन के मुआहदे भी कराए, चूंकि ये मरीख के असरात का दूसरा रूप है। और उसके बाद जो है ना वो इलाके भी उसको, मिस्र को वापस मिले इजराइल से। और उसके बाद चूंकि सोवियत यूनियन 79 में ईरान में इनकलाब आ गया, और रशिया ने उस वक्त अपनी फौजें जो थी वो जनाब अफगानिस्तान में दाखिल कर दी। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि जनाब फिर आपने रिजल्ट भी देखा कि उसका जब वो सिलसिला खत्म हुआ सारा फेज, तो रशिया जो है उस वक्त बिल्कुल खत्म हो गया। रशिया के मुख्तलिफ हिस्से बखरे हो गए, सारे के सारे, बहुत सारी रियासतें उसमें से आजाद हो गई। तो ये इसी तरह से चलता है सिलसिला। और जो ईरान की बात थी, तो जो शहनशाह था वो 3000 साल की पुरानी शहनशाह लेके बैठा हुआ था, तो वो उसको मुल्क छोड़ना पड़ा, और उसके बाद उसको कब्र भी अपने मुल्क में नसीब नहीं हुई है। और खास तौर पे इसके असरात दुनिया में तो हुए, लेकिन मशरिक वुस्ता के बहुत ज्यादा इसके असरात जो है ना वो हुए। अब चूंकि फिर वही मामला है, और आप देख लीजिएगा इस वक्त भी मशरिक वुस्ता की क्या हालत है, और देखिए पर्दा गैब से क्या जोर में आता है। अल्लाह खैर ही करे, क्योंकि आसार तो अच्छे नहीं है। तो यहाँ ये है कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैंने पाकिस्तान का स्पेशली जिक्र क्यों नहीं कर रहा हूँ अपने मुल्क का, तो उसके बारे में चूंकि मैं तफसील से वीडियो बना चुका, आप नीचे जरा जो है ना प्लेलिस्ट में देखिएगा, उसमें आपको बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएंगी, जिसमें खास तौर पे मरीख की रुजत के बारे में और पाकिस्तान की ऐसी ऐसी चीजें, ऐसी ऐसी बातें उसमें लिखी हुई हैं कि अब मैं उसको, इतनी लंबी हो जाएगी, ये वीडियो भी खासी लंबी है तो इसलिए मुश्किल हो जाएगी। अभी तो आपके ब्रूज की बात करनी है, तो आप अपने हाउस के बारे में सुनने के लिए बेताब होंगे, तो इस वजह से जरा आप आइएगा, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर उसको दोबारा सुन लीजिएगा। अब अगर बात करते हैं कि मरीख रुजत में होता है, तो फिर क्या होता है, फिर वो मुस्तकीम हो जाता है, यानी रुक जाता है एक जगह पे, फिर उसके बाद सीधी चाल चलना शुरू कर देता है। तो ये
اس کی جو بھی چال چلے گا یہ محبوب کی چال کی طرح ہوتا ہے کہ اس کا ہر ایک کا اپنا اپنا ہی اثر ہوتا ہے، اپنا اپنا ہی اس کا انداز ہوتا ہے۔ تو مریخ چونکہ جب 4 ستمبر کو یہ برج سرطان میں داخل ہوا تھا اور 4 نومبر تک یہاں موجود رہا تھا۔ سرطان میں مریخ کے قیام سے پہلے بھی، جیسے میں ابھی بات کر رہا ہوں، چونکہ ویڈیو ہم نے کی ہوئی ہے، اور مریخ کی سرطان میں موجودگی کے اثرات جو ہے نا وہ آپ کو اس ویڈیو میں بہت اچھی طرح سے مل جائیں گے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے سال جو ہے نا 6 جنوری سے لے کے 18 اپریل تک مریخ ایک بار پھر برج سرطان میں ہوگا۔ اور چونکہ برج سرطان جو ہوتا ہے وہ مریخ والوں کے لیے، جو مریخ کے لیے جو ہے وہ زوال کا گھر جو ہے نا وہ ہوتا ہے، اس کے اثرات وہاں بالکل کم ہو جاتے ہیں۔ تو اور اس کے اثرات براہ راست جو پڑیں گے وہ برج حمل والوں کے لیے، برج سرطان والوں کے لیے ان چیزوں کو جاننا ضروری ہوگا کہ یہاں کیا کیا اثرات مرتب ہوں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں تو چونکہ برج اسد میں ہو رہا ہے مریخ کی موجودگی کی وجہ سے، تو اس لیے اب ذرا اسد والوں کو الرٹ ہونا چاہیے کہ یہاں کیا حالات ہوں گے۔ تو رجت سے پہلے مریخ جو تھا اس کو پلوٹو کی مخالفت کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا تھا، اور برج ڈلو جو ہے وہ ابھی چونکہ ابتدائی ڈگریوں پہ تھا، اس وجہ سے یہ مخالفت جو ہے نا وہ چند دنوں بعد ختم ہو جائے گی، ایک ٹائم فیز کے بعد، اس کا بھی ذکر ابھی آپ کو کر دیتا ہوں۔ لیکن اس کے بعد 26 اور 27 اپریل 2025 کو ایک بار پھر پلوٹو اور مریخ کے درمیان جو ہے نا یہ مقابلہ بازی آ جائے گی، مخالفت آ جائے گی۔ تو اس کی یہ جو ہے نا بہت اہم ٹائم ہوگا، اور کوشش کریں گے کہ اس وقت بھی آپ کے لیے ذرا تفصیلی ویڈیو بنا کے آپ کے سامنے پیش کر دی جائے۔ ابھی تو میں اس کی تفصیل نہیں بیان کرنا چاہوں گا، موجودہ ٹاپک کو آگے بڑھائیں گے۔ مریخ کے رجت سے نکلنے کے بعد 18 اپریل 2025 سے لے کر جون کے وسط تک آپ کو اپنی زندگی کے معاملات میں سست روی کا جو ہے نا سامنا کرنا پڑے گا۔ معاملات بڑے ڈھیلے ڈالے انداز میں آگے بڑھیں گی، چیزوں میں جو تیزی ہوتی ہے وہ ذرا آپ کو کم نظر آئے گی، اور یہ آپ کی توقع سے ہوگی، کیونکہ ابھی آپ اس کے عادی ہوئے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوگا، اس وقت تھوڑا سستی آئے گی، تو پھر آپ کو وہ لگے گا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے۔ تو اس وقت کیا کرنا ہے آپ کو، صبر و تحمل کے ساتھ اپنے وقت کو، اپنے معمولات کو آگے بڑھانا ہے۔ جو بھی روزمرہ معمولات ہیں ان میں کسی غیر معمولی جو ہے پیش رفت کے لیے آپ کو ایکٹیو نہیں ہونا، اور بلکہ آپ کو اس وقت ہو سکتا ہے کہ تھوڑی بے چینی اور آپ کے اندر تھوڑا سا جلد بازی آ جائے، عجلت پسندی آ جائے، اور بے صبراپن بھی آ جائے۔ اور اس سے کیا ہوگا کہ جب وہ آپ کی مرضی کے مطابق آپ حالات کو مینج نہیں کر پائیں گے، تو کیا ہوگا کہ فوری طور پہ آپ کے اندر ایک عجیب سی جو ہے نا وہ انتشار سوچوں میں گڑبڑ ہونا شروع ہو جائے گی۔ لیکن ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جون کے وسط جو ہی جون کا آدھا جون گزرے گا نا، اس کے بعد سے حالات آپ کو جو ہے نا وہ معمول پہ آتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اور آپ کے باقی جو معاملات ہیں وہ بھی روٹین میں چلنا شروع ہو جائیں گے، اس میں آپ کو اتنا زیادہ گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ اب میں بروج کی بات کرنے سے پہلے ذرا یہ کہنا چاہوں گا 2-4 لائنیں، تاکہ سن لیجئے گا کہ مریخ کی جو اصل میں موجودگی کے دوران آپ کو کوئی بھی کام کرنا ہے یا کوئی لائے عمل اختیار کرنے کے لیے اگر کوئی ایسا ایمرجنسی ہوتی ہے، بہت ضروری ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے بہت سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا ہوگا، مشاورت کرنا ہوگی۔ اگر آپ اس وقت ایسا کوئی کام کرنا چاہتے ہیں جو مریخ کے اثرات کے خلاف ہے، یوں سمجھ لیجیے کہ جس کو مریخ کی اثرات کی جو تائید حاصل نہیں ہوگی، تو اس کے لیے ڈیفینیٹ آپ کو پھر فل فلیج تیاری کرنا پڑے گی، اور اگر آپ کی تیاری بھی نہیں ہوگی تو پھر آپ کو غیر معمولی طور پر جو ہے نا کیا کہتے ہیں ناموافق حالات جو ہے نا ان کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ مریخ جو بھی کام کرتا ہے پورے جوش و جذبے اور توانائی اور طاقت کے ساتھ کرتا ہے، اور جس کام میں مریخی اثرات جو ہے نا ان کی فیور آپ کو نہیں ملے گی، تو یقینی طور پر پھر وہ یہ سارے معاملات دھرے کے دھرے رہ جائیں گے۔ تو اس کے بعد آپ کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ برج اسد جو ہے نا وہ آپ کے ذائقے میں کون سا گھر بنتا ہے، اور پھر اس گھر کے حوالے سے فیصلہ اور پیش قدمی کرتے وقت آپ کو احتیاط، تحمل اور مکمل منصوبہ بندی سے کام لینا ہوگا۔ مریخ اس وقت بھی برج اسد میں آپ کے رجوع کا شکار ہو کر برج سرطان میں واپس جائے گا، اور 18 اپریل کو ایک بار پھر برج اسد میں واپس آ کر یعنی لیو میں واپس آ کے 17 جون 2025 تک یہاں رہے گا۔ اس لیے میں نے کہا تھا کہ آپ نے جون کے مڈ تک انتظار کرنا ہے۔ تھوڑی دیر پہلے جیسے میں آپ کو کہا کہ اپریل سے جون تک کا جو سفر ہے وہ آپ کو بہت زیادہ صبر و تحمل کے ساتھ، بڑے کنٹرول کر کے، سیلف کنٹرول کے ساتھ گزارنا ہے۔ اور یہاں جو برج اسد میں جب یہ اس کا موجودگی ہوگی مریخ کی، تو یہاں 3 جون کو پلوٹو کے ساتھ اس کی ایک بار پھر مخالفانہ نظر بنے گی، اور اس کے اثرات کے بارے میں جیسے میں گائے جو امپورٹنٹ پوزیشنیں آتی ہیں جو ٹرانزٹ میں بھی ہوں، رجت میں ہوں یا بہتر پوزیشن میں آ جائیں، تو میرے خیال میں ہر اس کے اثرات کے بارے میں ویڈیو آپ سے شیئر کرتا رہتا ہوں، تو اس کے لیے پھر انتظار کرنا پڑے گا۔ اب ہم بات کریں گے بروج کی، تو ہمیشہ کی طرح جیسے آپ کو پتہ ہی ہے
کہ سب سے پہلے ذکر آئے گا، چونکہ ترتیب ہے نا تو برج حمل کی. اب برج حمل کی اگر بات کریں گے تو مریخ کی جو رجت ہے نا وہ حمل افراد جو ہیں ان کے لیے بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے، چونکہ یہ ان کے برج کا حکمران سے آ رہا ہے. تو برج اسد چونکہ 5واں گھر بنتا ہے، اس گھر کو تفریحی سرگرمیوں، تخلیقی مصروفیات، غیر سنجیدہ محبت یعنی رومانس اور آپ کی زندگی میں شامل بچوں کے ساتھ منسوخ کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ اس گھر کا تعلق نئے کاروبار جو ہوتا ہے ان کا آغاز کرنے سے بھی ہوتا ہے. برج اسد میں اپنی جو رجت ہے اس کے دوران مریخ جن ڈگریوں سے بھی گزرے گا ان پر سے یہ پہلے بھی گزر چکا ہے، یعنی سیدھی چال چل کر 6 ڈگری تک پہنچنے کا فاصلہ اس نے ان ڈگریوں پر ہی گزر کے جو ہے نا وہ طے کیا تھا. مریخ ایک بار پھر اسی طرح سے انہی راہوں سے یہی ڈائریکشن ہے اس کو لے کے چلے گا، اور یوں سمجھ لیجیے کہ جیسے ایکشن ریپلے ہوتا ہے کسی چیز کا بھی. تو 4 نومبر سے 6 دسمبر کے درمیان میں جو واقعات بھی رونما ہو گئے تھے اسی طرح کے پھر ذرا تھوڑی سی نوعیت بدلے گی لیکن اسی طرح ملتے جلتے اس سے آپ کے سامنے آئیں گے. اور چونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ مریخ چونکہ اب الٹی چال چل رہا ہے، رجت میں ہے، تو اس وجہ سے جو سیدھی ڈائریکشن میں تھے اب الٹی ہے، تو ان میں 19-20 کا فرق ضرور آئے گا. تو اس دوران آپ کو کیے گئے جو بھی آپ کے فیصلے ہیں ان کی نوعیت کو دیکھیے گا، اپنے پریکٹیکل ایکشن کیے ہوں گے ان کو ذرا دیکھیے گا، ان پہ سوچئے گا، غور کیجئے گا. جب غور و فکر کریں گے تو آپ کو بہت ساری چیزیں نکل آئیں گی اور آپ کو لگے گا کہ یہ تو کام پہلے بھی ایسے ہی ہو چکا ہے، ایسے ہی میں نے کیا تھا، یہ کچھ ہوا تھا میرے ساتھ. تو پھر آپ کو جو ہے نا اس دوران اس ٹائم پیریڈ میں آپ کو اپنے آپ کو سیٹ کرنا، ایڈجسٹ کرنا بہت آسان ہو جائے گا. اور یہ کام آپ کو ویسے بھی زیادہ پھر مشکل نہیں لگے گا جب آپ کو ریکال ہو جائے گا کہ ایسے ایسے کیسے تھا. اور یہ چند ہفتوں پہلے کی بات ہے تو زیادہ دیر نہیں ہوتی ہے. تو اس دوران آپ نے یہ بھی غور کرنا ہوگا کہ آپ نے کیا صحیح کیا، کیا آپ سے غلطی ہوئی، کہاں کہاں غلطی ہوئی، اور اس کے لیے ان غلطیوں سے ادھر ہونے کے لیے آپ نے کیا کیا ایکشن جو کیے تھے ان چیزوں کو ضرور آپ ذہن میں رکھیے گا. اور اپنے بڑے بڑے جو آپ کے اہداف ہیں، منصوبے ہیں، ان کے لیے آپ کو اپریل کے وسط تک کم از کم انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت مریخ جو ہے نا رجت سے نکل کے ایک بار پھر برج اسد میں داخل ہو چکا ہوگا. مریخ کی رجت کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے بچوں کی زندگیوں میں کوئی اہم تبدیلی دیکھنے کو مل سکتی ہے اور ان کے بارے میں کوئی بھی فیصلہ کرتے ہوئے آپ کو خصوصی طور پر احتیاط کرنا ہوگی. اور دیکھیے گا پچھلا فیز 4 نومبر سے 6 دسمبر تک ذرا جیسے میں نے آپ کو مشورہ دیا کہ آپ یاد کیجئے گا کہ اس وقت کیا کیا ہوا تھا، کس طرح ہوا تھا، اور اسی چیز کو آپ اپنے بچوں کے ساتھ بھی اگر ذرا دے کے اٹیچ کر کے دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیا ہوا. تو بچوں کی طرح اپنی جو آپ کی تخلیقی مصروفیات ہیں ان کے حوالے سے بھی کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے ذرا آپ کو خاصی احتیاط برتنا ہوگی، کیونکہ فیصلہ کرنے سے پہلے ہی احتیاط ہوتی ہے، بعد میں تو پھر کچھ بھی نہیں ہوتا نا، پھر کر لیا تو کر لیا. تو اور وہ کام جو جس طرح کے آپ کے جو جاری تھے اس وقت جو آپ نے کیے ان میں نظر ثانی کرنا، غور و فکر کرنا یا اس طرح کا جو رویہ اگر آپ اختیار کریں گے تو وہ آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا. 5 گھر متعلقہ تمام امور جو ہیں ان میں ذرا آپ کو بہت زیادہ پھونک کر قدم رکھنا ہوگا، یعنی بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے، اپنے آپ کو ذرا الرٹ رکھنا ہے اور تیزی سے جو آگے بڑھنے کا جو وقت ہے جس کے لیے آپ کہتے ہیں یار یہ کیا اتنی پابندیاں لگی، تو پھر آپ کو 23 فروری کا انتظار کرنا ہوگا جب مریخ رجت سے نکلے گا. تو پھر تھوڑا آپ ذرا اسپیڈ اپنی تیز کر سکیں گے اور آپ کو وہ جو آپ کے ریسٹرکشن تھیں آپ کے اوپر ان میں بہت زیادہ کمی محسوس ہوگی. تو 6 جنوری سے اپریل کے وسط تک مریخ جو ہے نا برج سرطان میں یعنی آپ کے چوتھے گھر میں ہوگا، اور ایسے جو بھی معاملات ہیں آپ کے اس دوران اور خاص طور پہ گھریلو امور جو ان میں کسی قدر تیزی دیکھنے کو آپ کو مل سکتی ہے. تاہم ان معاملات میں بھی آپ کو اس وقت کوئی بڑا فیصلہ نہیں کرنا ہوگا، مناسب نہیں ہوگا. پھر بعد میں آپ کہیں گے کہ بتایا نہیں تو اس لیے کوئی بھی نقصان ہو سکتا ہے، تو اس لیے آپ کو زیادہ احتیاط کرنا ہوگی. تو جب یہ وقت بہتر آ جائے گا تو یقیناً آپ کے فیصلے بھی بہت بہتر ہو جائیں گے. 6 جنوری سے 18 اپریل تک مریخ جو آپ کے چوتھے گھر میں ہوگا. رومانوی امور میں کوئی بڑا فیصلہ کرنے کے لیے، خصوصاً کسی نئی محبت کا آغاز کرنے کے لیے، کسی کو آئی لو یو کہنے کے لیے یہ ٹائم بالکل مناسب نہیں ہے. اس کے جو ہے نا وہ اثرات خاص سے نیگیٹو ہوں گے. اور اسی دوران چونکہ پلوٹو جو ہے وہ بھی زہرہ بھی یہ دونوں مریخ کے مخالف ہوں گے. محبت کے امور کے لیے اگر یہ دیکھا جائے تو یہ بڑی زہریلی قسم کی بہت زیادہ نیگیٹو ساتھ گنی جاتی ہیں. تو جب تک مریخ آپ کے 5ویں گھر میں ہے، اولاد کے خواہش مند جو ہے نا ان کو بھی اس دوران محتاط رہنا چاہیے، کیونکہ بدقسمتی سے جو مریخ ہے نا وہ وارشن ہوتی ہے، اسقاطی حمل ہوتا ہے، تو اس کی بھی حکمرانی اسی پہ ہے. تو اس لیے یہ ایسے کیسوں میں
ذرا मामलात को बिगाड़ देता है। पांचवें घर में उसकी मौजूदगी इन बच्चों के लिए भी साजगार नहीं होगी, जिन्होंने जो अभी माँ के पेट में है और अभी दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, तो उनके लिए भी ज़्यादा मुश्किल हो सकती है। अगर आप आपने वो क्या कहते हैं कुछ वहाँ प्रेगनेंसी जो है वो कंसीव हो चुकी है, तो या वो ऐसी सोच रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि कंसीव हो जाए, तो फिर उसके लिए मेरा ख्याल है उनको बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होगी, क्योंकि खुदा न खास्ता कॉम्प्लिकेशन आने के अगर आ गई तो उसमें सिर्फ उस बच्चे का ही नुकसान नहीं होगा जो दुनिया में नहीं अभी आया, उसकी माँ के लिए भी ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती हैं। तो बुर्ज दलों में प्लूटो की मौजूदगी के हवाले से जो तफसीली वीडियो में बना चुका हूँ, आप उसको दोबारा से अपने देख लीजिएगा, और अपने बुर्ज के बारे में जब आप वहाँ भी जाके मालूम करेंगे तो आपको बहुत सारी मालूमात मिल जाएंगी। बात करेंगे बुर्ज सौर की, टॉरस। मरीख की रुजत जो है वो टॉरस वालों के चौथे घर में रूनमा, और ये जिसका ताल्लुक जो है इनकी घरेलू जिंदगी से है। और अगर शमसी, कमरी या ताले बुर्ज सौर की अगर पहली 10 डिग्रियों में से कोई भी आपका बन रहा है तो आपको इस रुजत के असरात खुसूसी तौर पर महसूस होंगे। रुजत के दौरान मरीख आपके तीसरे घर में वापस आएगा, और इसी दौरान ये उन्हीं रास्तों से गुजरेगा जिन्हें वो 4 नवंबर से 6 दिसंबर तक जो है ना वो ज़रा माप चुका है, जिसकी मटर गश्त वहाँ कर चुका है। इन अयाम की याद ताज़ा करके आप आने वाले दिनों में मुतवक्को जो हालात हैं, वाक़यात हैं जो रूनमा होने वाले हैं, उनकी आपका थोड़ा सा एक स्केच आप बना सकते हैं। तो इन दिनों आपके घरेलू उमूर में जो खासी तेज़ी देखने को मिली थी, पुराना जो टाइम था, तो आपने बहुत सारे बड़े बड़े मंसूबे भी बनाए होंगे। अब आप उन तमाम मंसूबों को अगर कुछ वक्त के लिए होल्ड कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा, उनको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश नहीं कीजिएगा। इसके अलावा आपकी रोमानवी ज़िंदगी जो उसमें खासी तेज़ी जो है ना पैदा हुई थी उस दौरान, अब हालात में थोड़ा ठहराव पैदा होने लगा है। तो अगर घर में कोई झगड़ा वगड़ा चल रहा था तो उसकी शिद्दत में भी आपको कमी महसूस होगी। मरीख जहाँ जाता है वहाँ जज्बात तो थोड़ा भिड़क ही जाते हैं, तो मरीख के रुजत में दाखिल होते ही इस भड़काव में कमी देखने को मिलेगी। अब जब रुजत में गया ना, उल्टी चाल में चला गया, तो उसके असरात कम हो गए, तो ये जो ज़रा तलखी या तेज़ी जो शीलापन था उसमें कमी आ जाएगी। तो इसके साथ साथ वैसे भी तजर्बा ये कहता है कि मरीख की जो रुजत होती है वो ज़्यादा उसके असरात की निस्बत जो है वो ज़्यादा मुस्बत और सूदमंद साबित होती है, क्योंकि रुजत के दौरान उसके मिजाज की जो शिद्दत है वो और उसके असरात में कमी आ जाती है, तो इस वजह से वो ज़्यादा बेहतर लगती है। और इसके साथ साथ अगर देखा जाए कि चौथे घर में मरीख की जो रुजत है उस दौरान अगर आपने अपनी रिहाई तब्दील करने के बारे में कोई भी जो है ना फैसला करना है तो आप कर सकते हैं, आपको उसका मौका मिल जाएगा। जब ये आपके तीसरे घर में दाखिल होगा तो इस घर के उमूर में आपको तेज़ी देखने को मिलेगी। अड़ोस पड़ोस के जो मामला तो ये सराउंडिंग में आपके इर्द गिर्द, अब अड़ोस पड़ोस से ये नहीं है कि आपके साथ वाला घर और दूसरा घर, तो ऐसा नहीं है। तो आपकी सराउंडिंग में जो भी कुछ हो रहा है तो उसके बारे में ज़रा देखिएगा कि आप स्टोन क्या क्या आ रहे हैं, उतार चढ़ाव किस तरह होते हैं। सोशल मीडिया सरगर्मियाँ जो हैं, एक्टिविटीज़ बनेंगी सोशल मीडिया की, तो उसके हवाले से बहुत सारी तब्दीलियाँ जो है ना उनका सामना आपको करना पड़ेगा। और वैसे तो पाकिस्तान में इन तब्दीलियों का सामना सभी को करना पड़ रहा है, तो लेकिन स्पेशली जब आपके हाउस की बात आएगी तो उस वक्त उसकी शिद्दत ज़रा ज़्यादा हो जाएगी। तीसरे घर में मरीख की मौजूदगी के दौरान बहन भाइयों और उनकी औलादों, अंकल आंटी जैसे बुजुर्ग होते हैं ना, और उनकी औलादें, उनके साथ जो आपके ताल्लुकात हैं इस वक्त जो हैं उनमें जो तब्दीलियाँ रूनमा हो सकती हैं, बहुत ज़्यादा कमी बेशी हो सकती है। इसके अलावा सफ़र और इल्म अदब के हवाले से जो उमूर हैं उन पर भी इसके असरात मुरतब होंगे। कुछ अधूरे काम जो हैं, तख्लीकी मामलात की बात कर रहा हूँ, क्रिएटिविटी की बात कर रहा हूँ, उसमें अगर कोई इनकम्प्लीट आपकी चीज़ें पड़ी हुई थी तो उनको आपको मुकम्मल करने का मौका मिलेगा, अपने अधूरे कामों को निपटा सकेंगे। और इसके साथ साथ जो बेहतर होगा वो मरीख के रुजत से निकलने के बाद के वाक़यात के साथ तो समझिए अटैच हो जाएगा। जैसा कि पहले भी जिक्र किया होगा, इस दौरान अगर आप अपना घर तब्दील करना चाहते हैं या पुराना घर फ़रोख्त करने का आपने फ़ैसला किया हुआ है तो मेरा मशवरा तो यही होगा कि ऐसे किसी भी फैसले पर अमल करने से पहले आपको 18 अप्रैल तक का इंतज़ार करना होगा। 18 अप्रैल से पहले भी हो सकता है काम तो आपका हो जाएगा, लेकिन एक तो ये है कि आपकी सोच के मुताबिक नहीं होगा, उसमें जो अगर आप फ़ायदा सोच रहे हैं तो वो नहीं होगा, या आपकी जो तवक्को थी कि यहाँ तक ये मामला मुकम्मल हो जाएगा वो नहीं होगा। तो ये चीज़ें ज़रा आपको, या आपकी पेमेंट वो लिंगर ऑन हो जाए, फंस जाए, पता चले ये 18 अप्रैल के बाद जाके पेमेंट हो रही है, तो फ़ायदा कि इस काम को जल्दी में 18 के बाद कर लीजिएगा।
تو اس کے علاوہ چونکہ 18 اپریل سے 17 جون تک کے جو ٹائم پیریڈ ہے نا، دن ہے جو، تو وہ ایسے کاموں کے لیے زیادہ سازگار ہوں گے۔ یہ دیکھیے گا کہ اس دوران آپ کو کسی قانونی مسئلے کا سامنا بھی ہو سکتا ہے، اور اس کا تعلق بھی شاید زمین و جائیداد کے معاملات سے یا خرید و فروخت سے نکل آئے، تو اس لیے ذرا احتیاط کیجیے گا۔ اور امید ہے کہ 18 اپریل سے 17 جون کے دوران جو آپ کے یہ مسائل جن کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے، تو آپ کو ان مسائل کا حل بھی مل جائے گا۔ مریخ اور پلوٹو کی جو مخالفت ہے وہ آپ کے گھریلو امور جو ہیں ان کے لیے بہت زیادہ نیگیٹو ثابت ہوگی، نا سازگار ثابت ہوگی، اس لیے آپ کو اس وقت احتیاط کا دامن جو ہے نا وہ تھامے رکھنا ہے، اپنے اندر صبر و تحمل جو ہے نا، یعنی متحمل مزاجی اختیار کر کے اپنے معاملات کو چلانا ہے۔ جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ کرنے سے گریز کرنا ہوگا، ورنہ اس کے نتائج یا اس کے نقصان کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ برج جوزا جیمنائی، مریخ کی رجت آپ کے تیسرے گھر میں رونما ہو رہی ہے۔ یہ گھر علمی، ادبی مشاغل، اظہار ابلاغ یا کمیونیکیشن کے علاوہ چھوٹے سفر، اڑوس پڑوس یا سراؤنڈنگ کے جو معاملات ہیں، بہن بھائیوں اور ان کے اولادوں، انکل آنٹی جیسے بزرگوں اور ان کے اولادوں سے کے ساتھ جو آپ کے موجودہ تعلقات ہیں ان سے اس کا تعلق ہے۔ مریخ کی رجت ان تمام حوالوں سے آپ کی زندگی پر اثر انداز ہوگی۔ جوزا افراد کو ان حالات کا سامنا 1977، اور اگر میں بہت بڑے بزرگوں کی بات کروں تو اس سے پہلے 49 میں بھی ان کو 45 میں اسی طرح کے حالات کا سامنا کرنا پڑا ہوگا۔ اب یہ مشورہ تو مشکل ہے کیونکہ 45 تو بہت پرانی بات ہوگی، لیکن جنہیں یاد ہے نا وہ 77 کے حالات، اگر اس وقت وہ میچور تھے اور ذمہ داریاں انجام دے رہے تھے، اپنا گھر بسا چکے تھے، تو دیکھیے گا اس وقت ان کو ذرا ریکال کریں گے تو ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیسا کیا ہے۔ اگر ایسا آپ کر سکیں گے تو یقیناً پرانے حالات کو آپ ذہن نشین رکھیے گا، سامنے رکھ کے دیکھیے گا کہ آنے والے حالات جو ہے وہ کس طرح سے ہوں گے، تو آپ کو کیا کیا لائن آف ایکشن اختیار کرنا ہوگی، کس طرح کی آپ کو اس وقت جو ہے احتیاطی تدابیر جو ہے اختیار کرنا ہوگی، تو یقیناً آپ کو بہت زیادہ سہولت جو ہے اس میں مل جائے گی۔ سوشل میڈیا سرگرمیوں کے حوالے سے تبدیلیوں کا سامنا ہوگا، کیونکہ آج کل کمیونیکیشن کے لیے ہم زیادہ تر جو ہے نا انہی چیزوں کا استعمال کر رہے ہیں۔ لکھنے لکھانے اور پڑھنے پڑھانے کے شعبے سے تعلق رکھنے والے جو افراد ہیں ان کو بھی اپنی مصروفیات میں اتار چڑھاؤ کا جو یہ پروسیس ہے یا یہ عمل ہے وہ اس کا مظاہرہ دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ان دونوں شعبوں کا کمیونیکیشن سے ہی بہت گہرا تعلق ہے۔ ایسی تبدیلیاں آپ 4 نومبر 2024 سے 6 دسمبر 2024 تک بھی دیکھ چکے ہوں گے۔ 1977 اور 49 کی اگر بات میں نہیں کروں تو ان ایام کو یاد کر لیجیے گا، یعنی 4 نومبر سے 6 دسمبر تک، ابھی یہ کل کی بات ہے، تو دیکھیے گا اس وقت آپ نے کیا حکمت عملی اختیار کی تھی، کیا لائن آف ایکشن تھا آپ کا۔ تو چونکہ اس کی وجہ یہی ہے کہ جیسے مریخ جو ہے اب یہ رجت سے نکلنے کے بعد بھی پھر وہی راستے اختیار کرے گا، وہی اس کی ڈائریکشن ہوگی جس طرح سے یہ جو ہے پہلے سفر کر چکا، اب رجت کے دوران بھی یہ وہی کچھ ہو رہا ہوگا، اسی طرح سے چلے گا، اور رجت سے نکلنے کے بعد بھی پھر یہ اسی راستے کو پھر اختیار کرے گا۔ اور اگر آپ دیکھ سکیں تو دیکھنا ہوگا کہ آپ اس وقت آپ کی آن لائن سرگرمیاں کیا تھی، سوشل میڈیا ایپس جو ہے نا وہ تو اس میں سارا کچھ سیو ہوتا ہے، آپ کو اچھی طرح سے پتہ چل جائے گا، تو اس کو ضرور دیکھیے گا، اور اس سے تھوڑا سا آپ کیا کہتے ہیں کہ اپنے تجربے کو بڑھانے کی کوشش کیجیے گا۔ اور یہ جو تبدیلیاں تھیں ان کا تعلق خاص طور پہ آپ کے فائنینشیل جو میٹر تھے، آپ کے مالی امور جو تھے، خاص طور پر ان سے اس کا تعلق تھا۔ اور اس وقت مریخ جو ہے نا وہ آپ کے دوسرے گھر میں تھا، یعنی اس وقت تو اس وقت آپ نے جو فیصلے کیے، جو اقدامات لیے، وہ مریخ کی رجت کے دوران آپ کے آنے والے ایام کو متاثر کریں گے۔ اس دوران آپ نے جو بھی یعنی سفر اختیار کیے ہوں گے، ایک مرتبہ پھر آپ کو انہی مقامات کا سفر کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے۔ ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ان ایام کے دوران آپ کو جو کامیابیاں حاصل ہوئی تھیں یہ پچھلے ٹائم میں، تو قسمت ایک بار پھر وہی کامیابیاں آپ کی جھولی میں ڈال سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مریخ کے معاملات کو اگر میں دیکھ رہا ہوں، آگے بڑھوں تو یہاں یہ آئے گا کہ جناب مریخ کے رجت سے نکلنے کے بعد، بات یہاں سے تھی، پیچھے کچھ چیزیں آئی ہوئی تھی اور بھی، تو مریخ کے رجت سے نکلنے کے بعد آپ کو تیسرے گھر کے علاوہ دوسرے گھر کے امور میں بھی تیزی دیکھنے کو ملے گی، کیونکہ مریخ کی رجت جو ہے نا وہ دوسرے گھر میں ہی آ کر ختم ہوگی، آپ کے لیے بات کر رہا ہوں۔ تو 18 اپریل سے 17 جون تک کے ایام اس حوالے سے جو ہے نا خصوصی اہمیت کے حامل ہوں گے۔ اس دوران مریخ کو پلوٹو اور زہرہ کی مخالفت بھی درپیش ہوگی، ایسے میں تیسرے اور 9ویں گھر کے امور کے درمیان ٹکراؤ کی سی صورتحال جو ہے نا وہ بن سکتی ہے۔
और उस वक्त आपको ज़रा एहतियात करना होगी। इस हवाले से मुतात रहिएगा। और ख़ास तौर पे आप 3 जनवरी और 27 अप्रैल तक के जो दिन है ना, उनकी अहमियत को ज़रा ध्यान में रखिएगा, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपके ज़ायचे में तीसरे और 9वें घर की जो है ना वो मामलात कैसे चल रहे हैं। तो उनको आप खुद से समझ लीजिएगा, नहीं तो फिर आप रब्ता करके किसी से समझ लीजिएगा, ताकि आपको अपनी ज़िंदगी में जो भी कबाहतें, जो मुश्किलात आई हुई हैं, उनसे निपटना आसान हो जाए। बुर्ज सरतान कैंसर, मरीख की रुजत कैंसर वालों के दूसरे घर में रूनुमा हो रही है। यह घर रुपए, पैसे, मालो दौलत और असासाजात के जो मुतलका उमूर है उनसे इसका ताल्लुक है। इसे दौलत का घर भी कहा जाता है। मरीख काफ़ी दिनों से आपके पहले घर में जो है ना वो मौजूद है, अब फिर यहाँ वापस आने वाला है। मरीख के साथ इतना तवील साहब का इससे पहले आपको 77 में हुआ होगा, और उससे पहले अगर देखा जाए तो 45 में भी ऐसा ही कुछ हुआ होगा। और जिस के पास भी अगर कोई मौका है या उनके पास टाइम है, तो वो ज़रा रिकॉल के अपने पुराने हालात वाक़यात को समझ लें कि 77 में क्या हुआ। तो अगर ज़्यादा नहीं तो पिछले ये 2-3 महीनों के जो आपकी एक्टिविटीज़ हैं उनको ध्यान में रखिएगा, और देखिएगा कि मरीख ने जो है ना उस वक्त क्या कुछ आपके लिए किया था, अच्छा बुरा जो भी कुछ हुआ हालात की वजह से। तो उसको जहन में रख के अभी आने वाले वक्त जो है ना, आने वाले जो महीने उनके लिए आप तैयारी कर लीजिएगा, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अगले महीनों में जो है ना वो किस तरह से आप आसानी के साथ अपने सफ़र को आगे बढ़ा सकते हैं। रुजत का शिकार होने के बाद मरीख 6 जनवरी 2025 से 18 अप्रैल 2025 तक आपके पहले घर में रहेगा। इस दौरान 23 फरवरी 2025 को उसकी रुजत ख़त्म हो जाएगी, तब ये सीधी चाल चलता हुआ एक बार फिर आपके दूसरे घर में आ जाएगा। दूसरे घर के अमूर के हवाले से कोई अहम फैसला करना हो तो 23 फरवरी 2025 जो है उसके बाद कीजिएगा। ये मैं सभी बुरूज में यही बात करता आ रहा हूँ कि कौन कौन सी डेट उनके लिए बेहतर है। तो आपके लिए बेहतर है कि आप जो है वो 23 फरवरी 2025 से पहले कोई फैसला नहीं कीजिएगा, जो कि बड़ा फैसला करने से गुरेज करना ही आपके फ़ायदे में रहेगा। मरीख की रुजत के दौरान सबसे अहम चीज़ जो आपके लिए है वो खाने पीने के हवाले से आपकी तरजीहात जो है उनमें तब्दीली आ सकती है। आप क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, किस अंदाज में खाते पीते हैं, इस हवाले से कई अहम तब्दीलियाँ देखने को आपको मिल सकती हैं। इसके अलावा बड़ी ज़रूरी चीज़ है, माइंड नहीं कीजिएगा, आपको अपने मुंह की सफाई सुथराई, खासतौर पर दांतों की जो सेहत है उस पर खुसूसी तवज्जो देना होगी, क्योंकि मरीख जो है वो ये मरीख की रुजत का एक बड़ा पॉजिटिव और बहुत अच्छा पहलू भी है, क्योंकि मरीख जो है ना वो सफाई सुथराई पे बहुत ज़्यादा यकीन रखता है। जो फालतू चीज़ें होती हैं उनको आपकी ज़िंदगी से भी रिमूव कर देता है, ख़त्म कर देता है। तो आपके आदत में अगर ये बेहतरी आ जाएगी, सफाई सुथराई आ जाएगी, तो आपके लिए यकीनी तौर पर मुस्तकबिल में आने वाले दिनों में बहुत अहम साबित होगी। तो इस दौरान क्या होगा कि जनाब, और मनफी पहलू जो अगर मैं आपने कहा जी पॉजिटिव, तो मनफी पहलू ये भी हो सकता है कि मरीख की रुजत के दौरान आप किसी के साथ किया हुआ अपना कोई पुराना वादा या आपने कोई मुआहदा किया हुआ तो उसको तोड़ सकेंगे। बात तो बड़ी अजीब सी लग रही है, लेकिन ज़िंदगी के रंग जो है ना इतने हज़ारों रंग हैं कि पता नहीं होता किस वक्त कौन सा रंग सामने आ जाए। हम तो इल्म के मुताबिक आपको थोड़ा गाइड कर देते हैं, अवेयरनेस दे देते हैं। तो अब फैसला जो है वो आपने खुद करना है कि आपके साथ उस वक्त अच्छा हुआ या बुरा हुआ, या आपके फैसले गलत हो गए, सही हो गए, आपने वादे निभाए या तोड़ दिए, ये आपको खुद देखना होगा। तो मरीख के असरात के तहत खाने पीने के हवाले से कुछ चीज़ें जो है ना उनको आपको अपनी ज़िंदगी से निकालना होगा। खाने पीने की जो रूटीन है आपकी उसको बेहतर करना होगा, क्योंकि हेल्थ जो है ना वेल्थ होती है, तो इसलिए इस चीज़ पे ज़रा अमल कीजिएगा। इसके अलावा आपको ख़ास तौर पे उन चीज़ों का, उन अज़ा का ज़्यादा ख्याल रखना है जिनका ताल्लुक खाने पीने के बुनियादी ताल्लुक से बनता है इनका, यानी मुंह भी है, दांत भी हैं, हाथ भी हैं, इनकी सफाई भी बहुत ज़रूरी होगी। 4 नवंबर से 6 दिसंबर तक गालबन आपने अपने काम, करियर और माली उमूर के हवाले से कोई बड़े फैसले कर लिए होंगे, कोई बड़ा कदम उठा लिया होगा, क्योंकि इस वक्त मरीख आपके दूसरे घर में था और सीधी चाल चल रहा था, यानी रुजत का शिकार नहीं था। इससे पहले की बात कर रहा हूँ। तो मरीख की रुजत के दौरान आप इन फैसलों में से बाज को वापस लेने, और हो सकता है कि थोड़ा सा कदम पीछे बढ़ा लें, आप अपनी तेज़ी को कंट्रोल कर लें, और इस वक्त जो भी फैसला आपको बेहतर लगे तो डेफिनेट उस पर अमल कर लीजिएगा। लेकिन उस वक्त जो फैसला सही लग रहा था आपको पहले, वो शायद इस वक्त आपको इतना अच्छा नहीं लगेगा, उनमें भी आपको फ़र्क लगेगा। आपकी अपनी सोच है, इतना तब्दीली सोच में भी आ जाएगी। और इसके हवाले से अगर आपको कुछ फैसले वापस लेने की ज़रूरत पड़े तो आप ज़रूर कर लीजिएगा, लेकिन अगर 18 अप्रैल से 17 जून तक अगर आप इंतज़ार कर लेंगे, इस दौरान आप ये सारे काम करेंगे, तो यकीनन बेहतर रहेगा। और उस वक्त तक आपको कोई भी बिग एक्शन नहीं करना चाहिए, अपनी मामूलात को ही आगे बढ़ाना चाहिए। बुर्ज असद लियो,
मरीख की रुजत चूंकि लियो वालों के पहले घर में हो रही है, इस घर का ताल्लुक दुनियावी लजाइज से होता है, लेकिन ज़्यादा अहम बात यह है कि इसका ताल्लुक आपके पर्सनल इमेजिंग यानी ज़ाती शबीह से भी होता है। मरीख चूँकि गुज़श्ता चंद हफ्तों से आपके पहले घर में मौजूद है, इसकी आमद के बाद आपको इसके घर में इस घर से मुतल्लिक़ जो उमूर हैं उनमें तेज़ी देखने को मिली होगी, लेकिन मरीख के रुजत में दाखिल होने के बाद हालात में किसी कदर ठहराव पैदा होगा। रुजत का शिकार होकर मरीख आपके 12वें घर में वापस चला जाएगा। इससे पहले ये कई हफ्ते आपके 12वें घर में गुजार चुका है। 12वां घर रूहानी उमूर का घर होता है, इसे लाशोर का घर भी कहते हैं, क्योंकि रूहानी मामला पहले लाशोर की सतह पर ही रूनमा होते हैं और बाद में शोरी सतह पर उनका ज़हूर होता है। 12वें घर में मरीख की जो मौजूदगी है, उस दौरान इस घर के जो मुतल्लिक़ा उमूर हैं उनमें तेज़ी और सरगर्मी देखने को आपको पहले मिल चुकी है। वैसी सरगर्मी और तेज़ी एक बार फिर आपके सामने आने वाली है, लेकिन इस मरतबा मरीख रुजत का शिकार होगा, इसलिए हालात जो है ना वो ज़रा मुख्तलिफ होंगे। आपको उन आदात से जान छुड़ाने का मौका मिल जाएगा जो आपके लिए तबाही और बर्बादी का जो है ना असबाब पैदा कर रही हैं। यानी आप सेहत के मामला देखने हैं, आपके बाकी कल्चरल सेटअप में जो भी आप कर रहे हैं। और वैसे भी बुजुर्ग कहते हैं कि इंसान अपना सबसे बड़ा जो दुश्मन होता है वो इंसान खुद ही होता है, तो अपने हाथों अपनी जड़ें खोदता रहता है। इसकी बुरी आदत उसकी अपनी चॉइस होती हैं और ये चॉइस उनकी ज़िंदगी बर्बाद करने का भी सबब बनती हैं। तो इसलिए अब आपको मौका मिला है कि आप अपनी चॉइस जो है ना उनको दुरुस्त कर लें। तो अगर ये चॉइस दुरुस्त करने का मौका है तो इसे ज़ाया मत कीजिएगा। मरीख की रुजत के दौरान आपको किसी ऐसी जगह सफ़र करने का मौका मिल सकता है जहाँ पहले भी आप जा चुके होंगे। ये सफ़र खासा तवील भी हो सकता है और हो सकता है कि ये मौका जो है ना बहुत जल्द आपको फिर मिल जाए। 23 फरवरी को मरीख जब रुजत की हालत से निकल आएगा तो उस वक्त ये आपके 12वें घर में मौजूद होगा। 18 अप्रैल को ये इस घर से निकल आएगा, मगर रुजत के असरात से पूरी तरह निजात हासिल करने में मज़ीद 1 महीना भी आपको लग सकता है। ये मरहला 17 जून को जाके मुकम्मल होगा, तब ये फिर आपके पहले घर में होगा। 12वें घर में मरीख की रुजत आपकी रूहानी ज़िंदगी की नशो नुमा के लिए बहुत अहम साबित होगी। अपनी ज़ात के बारे में आपको शायद उतना नहीं मालूम होगा जिस हद तक इस दौरान आपकी खूबियाँ आपके सामने हाईलाइट हो सकेंगी, जैसे कहते हैं बंदे की परतें खुलना शुरू हो जाएंगी। तो नवंबर के दौरान आपने अपनी ज़िंदगी के हवाले से जो कुछ भी सोचा था, जो भी फैसले किए थे, अब उन हवालों से शायद ज़्यादा पूरी यकीन नहीं हो गया। आपको लगता होगा कि थोड़ा सा शेकी हो रहे होंगे, यार पता नहीं ये ठीक था गलत था। तो हो सकता है कि मरीख की रुजत जो है वो आपको इन फैसलों पर और अपने जो अमली इकदाम आपने किए हुए तो नए सिरे से उन पर गौर व फिक्र करने के लिए आपको आमादा कर आपके अंदर सोचें पैदा करें कि आप उनको दोबारा से जो है ना वो रिव्यू कर लें। हो सकता है कि मरीख के रुजत से निकलने के बाद मुमकिन तौर पर आप इन फैसलों और इकदाम को वापस लेने की तरफ भी माइल हो सकते हैं, इनको ख़त्म करने की कोशिश भी कर सकते हैं। मरीख जैसे सियारे का रुजत के आलम में 2 घरों के उमूर पर असरअंदाज होना हालात को काफ़ी पेचीदा बना सकता है। सूरत हाल जो है मरीख के रुजत से निकलने के बाद उस वक्त वाज़ेह होगी जब आपके पहले घर में रुजत के असरात से आप निजात जो है ना वो हासिल कर रहे होंगे, यानी 18 अप्रैल से 17 जून के दौरान। ऐसे फैसलों और इकदाम का ताल्लुक आपकी रूहानी ज़िंदगी से नहीं होगा, बल्कि गालिब इम्कान ये है कि इनका ताल्लुक आपकी अज़वाजी ज़िंदगी और देरीना जो रफ़ाक़तें हैं, दोस्तियाँ पुरानी, उनसे हो सकता है। हो सकता है कि पहले आपने किसी ताल्लुक को ख़त्म करने का या कोई नया ताल्लुक उस्तवार करने का फैसला भी किया हो, किसी वजह से उस पर अमल दरामद नहीं हुआ होगा। तो मगर अब 18 अप्रैल से 17 जून के दौरान आप इस हवाले से यस और नो का फैसला कर सकते हैं कि वेदर आप इसको कंटिन्यू करेंगे या आप इस आइडिया को ड्रॉप कर रहे हैं, क्योंकि अब हालात जो है ना वो बहुत ज़्यादा वाज़ेह होंगे, बहुत ज़्यादा खुले हुए होंगे, आपको हर चीज़ क्लैरिटी के साथ नज़र आ रही होगी। तो मरीख और प्लूटो की जो मुखालफत है उसकी वजह से भी अज़दवाजी ताल्लुकात और जो पुराने दोस्तियाँ हैं, ताल्लुकात हैं, तरीन रफ़ाक़तें हैं, उन पर ज़रा सख्त वक्त जो है ना वो होगा उस वक्त। जैसा कि पहले भी कह चुके हैं, मरीख की रुजत की वजह से जो है ना हालात ख़ासे पेचीदा हो चुके होंगे। मरीख को वो कहते हैं ना मुकदमात जो होते हैं अदालती, ख़ास तौर पे उनका देवता कहा जाता है, यानी जब ये होता है तो फिर इसी तरह के मामलात होते हैं। तो इसलिए हो सकता है कि इस पीरियड के दौरान में, रुजत के दौरान में, आप अपनी ज़िंदगी में शामिल किसी अहम फ़र्द के साथ किसी अदालती मामले में उलझ भी सकते हैं। गालिब
इम्कान तो यही है कि वो आपका वो जो फ़र्द होगा वो आपका जीवन साथी भी हो सकता है। अपने मामलात को बड़ी एहतियात और तदब्बर से सुलझाने की ज़रूरत जो है वो पेश आ सकेगी, और यकीनन आप ये सारा काम कर सकते हैं, क्योंकि आप में ये क्वालिटीज़ अल्लाह ने रखी हैं। रुजत में दाखिल होते वक्त यानी 7 दिसंबर को मरीख और अतारत के दरमियान भी नजरात का तबादला हो रहा था। सूरज इस वक्त आपके 5वें घर में मौजूद था। इससे पता चलता है कि आपको अपने बच्चों और रोमानवी ज़िंदगी जो है उसके हवाले से कोई अहम फैसला करने की ज़रूरत भी पेश आ सकती है, क्योंकि अतारत भी रुजत का शिकार है और इसकी वजह से बच्चों और रोमांस से मुतल्लिक़ उमूर में सुस्त रवि वैसी आई हुई है। मरीख के साथ नजरात का तबादला इन मामलात में थोड़ी सी जान डालने की कोशिश करेगा और आप असर नौ इस पर गौर फिक्र करने की जो है ना वो कोशिश कर सकते हैं। इसका एक मतलब ये भी हो सकता है कि इस नज़र के तहत पुरानी मोहब्बतें आपकी ज़िंदगी में दोबारा से वापस भी आ सकती हैं। अतारत 15 दिसंबर को रुजत से निकल जाएगा, जबकि आपके 7वें घर में प्लूटो की मौजूदगी जो है उसकी वजह से लगता ये है कि दौलतमंद और बारसूख यानी रिसोर्सफुल जो लोग होंगे वो आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो सकते हैं, और आप हौसले से काम लेकर उनके साथ देरीना और मजबूत ताल्लुकात जो है ना उस्तवार कर सकते हैं। और ये रुझानात जो होंगे ये जनवरी के शुरू के दिनों में वाज़ेह होना शुरू हो जाएंगे। ताम अज़दवाजी जो मामलात हैं ना या अज़दवाजी ज़िंदगी आपकी है उसमें कशीदगी जो है ना इस दौरान भी बाकी रहेगी, और माजी की तलखियाँ उभर कर सामने आती रहेंगी, या जैसे कोई ताने होते हैं पुरानी छोटी भूली हुई बातें वो फिर सामने आ जाएं तो बड़ी अजीब सी सूरत हाल पैदा हो जाती है। कोशिश करिएगा कि घर में कोई बड़ा झगड़ा ना हो, वरना अज़वाजी ज़िंदगी का दी एंड हो सकता है। यही मशवरा दीगर नौइयत के जो देरीना ताल्लुकात के जो हवाले से भी मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि अपने तमाम रिश्तों को, अपने ताल्लुकात को और अपने जो राह रस्म जाना है वहाँ ख़ास तौर पे इसका ख्याल कीजिएगा। प्लूटो के असरात के तहत आपको मोहब्बत का जो डार्क साइड है या तारीख पहलू है वो भी देखने को मिल सकता है, यानी मोहब्बत जुनूनियत हो सकती है, ये डार्क पहलू होता है मोहब्बत का। जज्बातियत हो सकती है, तसल्लुत पसंदी यानी पोजेशन हो सकती है, और जहरीलापन भी मोहब्बत का जो है ना वो आपके सामने आ सकता है। इस हवाले से मुहतात रहिएगा और देखिएगा कि आप किसके साथ कौन सा रोमानवी जो रिश्ता है वो इस्तवार कर रहे हैं, और वेदर ये ठीक भी है कि नहीं। हर पहलू अच्छी तरह से देख भाल कर ही अपने आप को जो ना आगे लेके चलिएगा। वो प्रैक्टिकल एक्शन तभी कीजिएगा, क्योंकि अगर आपने एहतियात नहीं की तो बाद में आपको खासा पछतावा भी हो सकता है, तो इसलिए बी केयरफुल। बुर्ज संभला वर्गो, मरीख की रुजत आपके 12वें घर में रूनुमा होगी। इस घर को रूहानी उमूर से मंसूब किया जाता है, इसे लाशोर का घर भी कहते हैं, क्योंकि जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया हुआ है कि रूहानी तब्दीलियाँ जो पहले लाशोर की सतह पर जन्म लेती हैं, फिर शौर की सतह पर उनका ज़हूर होता है। इस रुजत के दौरान आप अपने लाशोर, अपनी रूह की गहराइयों में उतर सकेंगे, यानी बहुत डीप डाउन अपने आप को आप एनालाइज कर सकेंगे। अपनी ज़ात के ऐसे पहलुओं से आप आशना हो सकेंगे जो इससे पहले शायद आपकी नज़र से ओझल थे। ये तजर्बा आपके लिए नहायत सबक आमोज़, इल्म और पुख्तगी में इजाफा करने वाला साबित हो सकेगा। ये भी हो सकता है कि चंद नागवार तब्दीलियों के सामने, चूँकि तब्दीलियाँ तो वैसे ओवरऑल होती नागवार हैं, बंदे को पसंद नहीं आती हैं, आवाज़ारी बड़ी होती है, लेकिन ऐसे में देखिएगा कि इसको ज़्यादा अहमियत नहीं दीजिए, क्योंकि ज़िंदगी में थोड़ी बहुत वो खटास नहीं होना तो मिठास का मज़ा नहीं आता फिर। तो ये एक बहुत ही अहम बात है। इस दौरान आपको अपनी ऐसी आदतों, सोचों और रवैयों से निजात हासिल करने का मौका मिल सकेगा जो आपके लिए मुसलसल नुकसानदेह साबित हो रहे हैं, और आपको इनका एहसास तक भी शायद ना हो। अगर मसले का एहसास ही ना हो तो फिर उसे हल करने की कोशिश कौन करेगा। तो इसलिए जब आपको एहसास हो जाएगा तो फिर आप उसको जो है वो मसले को हल भी कर सकेंगे, और अपनी जो मुश्किलात हैं उनसे निजात हासिल करने में भी आपको कामयाबी हासिल हो सकेगी। इस वक्त से फ़ायदा उठाकर आप अपनी आइंदा ज़िंदगी को पहले से कहीं ज़्यादा मुस्तहकम, सेहतमंद और खुशगवार बना सकेंगे। मरीख ने नवंबर में भी आपको इसी तरफ लाने की शायद कोशिश की होगी, और हो सकता है कि आपने उस मौका से फ़ायदा भी उठा लिया हो, और अगर नहीं उठाया तो अब उठा लीजिएगा, वक्त ज़ाया नहीं कीजिएगा। और अगर इस वक्त कुछ काम कर लिया तो बुनियादें आपने डाल दी होंगी, यानी डल जाएंगी,
بنیاد ہو جائے تو پھر اس کے بعد مضبوط اور مستحکم عمارت جو ہے نا اس کی تعمیر کرنا بہت زیادہ آسان ہو جاتا ہے. اور ایسے مواقع جو ہوتے ہیں، بلکہ یہ ڈبل ڈبل مواقع جو ہے نا وہ کم کم ہی نصیب ہوتے ہیں. تو رجت کے دوران مریخ آپ کے 11ویں گھر یعنی برج سرطان میں بھی داخل ہوگا. بری عادتوں، سوچوں اور رویوں سے نجات حاصل کرنے کے بعد جب آپ 11ویں گھر تک پہنچیں گے تو آپ کے اہداف جو آپ نے طے کیے ہوں گے وہ بہت زیادہ بلند ہوں گے. آپ یعنی جو آپ نے ٹارگٹ سیٹ کیے ہوں گے وہ بہت زیادہ ہائی ہوں گے. آپ کے خواب پہلے سے زیادہ بڑے ہوں گے. انہیں حاصل کرنے کے لیے آپ کو دوستوں، ساتھیوں اور خیر خواہوں کی امداد اور آنت کی ضرورت جو ہے نا وہ پڑ سکتی ہے. مریخ کی 11ویں گھر میں آمدی اس حوالے سے آپ کے لیے بہت زیادہ مفید ثابت ہو سکے گی. مریخ کی رجت کے دوران آپ کو ماضی کی جو بندشیں ہیں ان سے نجات حاصل کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے. اور اگر دیکھا جائے تو کہتے ہیں کہ تھوڑا سا فلسفیانہ سی بات ہوتی ہے، اشارے ہوتے ہیں بزرگوں کے، تو ہم تو انہی اشاروں کو لے کے آگے چلنے کی کوشش کریں کہ ماضی میں اگر آپ نے اپنے پاؤں میں کوئی ایسی زنجیر ڈال لی تھی جو آپ کو آگے بڑھنے سے روک رہی تھی نا، کوئی وعدہ کر لیا تھا کسی کے ساتھ، بس زیادہ پیار محبت میں زیادہ کوئی معاملہ قریب ہو گیا تھا، کوئی ذمہ داری آپ نے اپنے سر لے لی تھی اور اب آپ اسے نبھانے کی پوزیشن میں نہیں ہیں اور اس کا اثر آپ کی موجودہ زندگی پر بھی پڑ رہا ہے. تو رجت میں داخل ہوتے وقت مریخ اور عطارد کے درمیان نظرات کا جو تبادلہ ہو رہا ہے، اس کے علاوہ راہو آپ کے 8ویں گھر میں موجود ہے. ان نظرات کے مشترکہ اثر کے تحت آپ کو ایسی زنجیروں سے نجات حاصل کرنے میں مدد مل سکے گی. یہ میں سارا سینیریو بتا رہا ہوں کہ کیا کچھ ہوگا، اور اس میں اتنے زیادہ جب اثرات آپ تک پہنچیں گے، آپ بہت زیادہ اسٹرینتھن ہوں گے تو پھر آپ کچھ ایسا فیصلہ کر سکیں گے. اور ایسی جو زنجیریں ہوتی ہیں نا وعدوں کی اور باقی ذمہ داریوں کی اور بہت ساری سوچوں کی، تو ان کا تعلق ماضی سے ہی ہوتا ہے. تو بعض کی کڑیاں تو بچپن سے بھی جا ملتی ہے. بچپن نے سوچا ہوتا ہے کہ میں ایسا کروں گا ایسا کروں گا، تو آج تک پھر وہ ان سوچوں کے حساب سے باہر نکل نہیں پاتا ہے. تو یہ بڑی مشکل ہوتی ہے. اور اس دوران آپ کو اپنی ساری تھاٹس کو، اپنے آپ کو ریویو کیجیے گا تسلی سے، کاپی پینسل لے کے بیٹھیے گا، پلس مائنس دیکھیے گا، جس کے پلس زیادہ ہوں گے نا اس طرف آپ چلے جائیے گا. بہترین آپ کو انالیسس کرنے کا طریقہ بتا رہا ہوں. تو اس کے علاوہ سب سے اس دوران جو یہی سب سے بڑی بات ہے جس کا میں ابھی آپ سے ذکر کر چکا. اور اس کے علاوہ آپ کو ایسی چیزوں کے وجود کا جن کا احساس تک نہیں تھا، اب ان کا احساس ہونا شروع ہو جائے گا، کیونکہ مریخ کی جو رجت ہے وہ شعوری سطح پر آپ کو ان سے باخبر بنانے میں اہم کردار ادا کرے گی. جو چیزیں آپ کے لاشعور میں تھیں شعور میں آئیں اور اب آگے آپ تک وہ بہت اچھے طریقے سے پہنچ پائیں گی. ایسے تمام رجحانات جو ہیں یہ 18 اپریل سے 17 جون کے درمیان جو ہے نا واضح ہونے شروع ہو جائیں گے. مریخ اور پلوٹو کی مخالفت کے دوران آپ کا جو ہے اپنے دفتر یا جہاں آپ جاب کر رہے ہیں وہاں کسی ساتھی کے ساتھ کوئی تلخ کلامی یا جھگڑا بھی ہو سکتا ہے، اور زیادہ امکان یہی ہے کہ اس جھگڑے کا آغاز آپ ہی کی طرف سے ہو سکتا ہے، چونکہ شدت پسندی اور ایگریشن آپ میں بہت زیادہ ہوگی. تو اس حوالے سے آپ کو بہت زیادہ محتاط بھی رہنا ہوگا. اگر آپ محتاط نہیں رہیں گے تو پھر آپ کے لیے زیادہ مشکلات آ جائیں گی. اور پھر یقین کیجیے کہ ایسی حالت میں جب ہم خود سے کچھ کام کر رہے ہوتے ہیں نا تو پھر کوئی ہماری مدد کرنے کو بھی تیار نہیں ہوتا. تو بی کیئرفل. برج میزان لیبرا. مریخ کی رجت آپ کے 11ویں گھر میں وقوع پذیر ہو رہی ہے. یہ گھر آپ کے دوستوں، رابطوں کی استواری یعنی نیٹ ورکنگ اور مل کر کیے جانے والے کاموں یعنی ٹیم ورک سے تعلق رکھتا ہے. اس کے علاوہ ان خواہشات کو بھی اس سے منسوب کیا جاتا ہے جو ہمارے دل کے بہت قریب ہوتی ہیں، چھپی ہوتی ہیں، خفیہ ہوتی ہیں. ہم کسی کے ساتھ اس کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہتے، کسی کے ساتھ شیئر کرنا تو بہت دور کی بات ہے. تو اس سے پہلے 14 نومبر سے لے کر رجت کے آغاز یعنی 7 دسمبر تک مریخ کسی گھر میں مقیم تھا، اور اب وہ پھر 19 ڈگری سے وہیں سے گزرے گا جن کا سفر یا جہاں سے وہ یہاں تک پہنچا ہے. تو چند ہفتے پہلے بھی آپ کو جیسے حالات و واقعات کا سامنا ہوا تھا، ایک بار پھر انہی سے آپ کا واسطہ پڑنے والا ہے. اپنے گزشتہ چند ہفتوں پر آپ اگر نظر ڈالیں گے تو آپ آنے والے وقت کے بارے میں خاصے درست اندازے بھی لگا سکیں گے اور اپنے آپ کو اس کے لیے تیار بھی کر سکیں گے. ذہنی طور پر تیار ہونا، اور کیا ہم نے وہ ڈنڈے سوٹے لے کے تو بیٹھنا ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو تیار کرنا ہوتا ہے کہ ہاں یار ایسا ہوگا تو میں یہ کر لوں گا، ایسا ہوگا تو یہ کر لوں گا، اور وہ بہت زیادہ بندے کے لیے پھر بینیفیشیل ثابت ہوتا ہے. تو ان ایام کے دوران میں دوستیوں اور سماجی تعلقات کے حوالے سے آپ نے خاصی پیش قدمی کر لی ہوگی. نئے لوگ آپ کی زندگی میں داخل ہوئے، آپ کی آرزومندی میں اضافہ ہوا، یعنی کوئی بڑا کام کرنے کی خواہشات بیدار ہوئیں. کچھ دوست آپ کی زندگی سے نکل بھی گئے. ہو سکتا ہے کہ آپ نے خود کو کسی جماعت، تنظیم یا گروہ سے الگ کر لیا ہو.
क्योंकि उन्हें साथ लेकर चलना आपके लिए शायद मुश्किल जो है ना वो साबित हो रहा था। मरीख तराश खराश और सफाई सुथराई पर यकीन रखता है और बेकार के जो हर बोझ जो है ना उसको ज़िंदगी से निकाल फेंकता है, और ये इसी चीज़ को बेहतर भी समझता है क्योंकि इसका बस अमल दखल यही चलता रहता है। तो अब जो है मरीख रुजत में दाखिल हो रहा है चूँकि, तो 11वें घर में उसकी हालिया क़याम के दौरान आपने जो फैसले किए, जो इक़दाम किए, हो सकता है आपको उन पर असर नौ गौर व फिक्र करने की जो है ना वो ज़रूरत पड़ जाए, या आपकी सोच ऐसी पैदा हो कि आप खुद से ये काम कर लें। तो ये भी हो सकता है कि आपको इस दौरान बाज़ फैसले वापस लेना पड़े, बाज़ जगह जो आपने एडवांसमेंट की होगी वहाँ से आपको फिर स्टेप बैक करना पड़ेगा, थोड़ा सा कदम पीछे हटाना पड़ेगा। तो उसको कोई मज़ायका नहीं होता, उसके लिए कोई आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, और यही आपके लिए बेहतर रहेगा। इस हवाले से अपना ज़हन खुला रखिएगा। अगर सोच में लचक हो तो गलत फैसलों की इस्लाह करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। अप्रैल आते आते मरीख आपके 10वें घर यानी बुर्ज सत्तान में पहुंच चुका होगा। 18 अप्रैल से 17 जून तक आप अपने करियर के उमूर पर भरपूर तवज्जो दे पाएंगे, अपने अहदाफ का तयन करेंगे, ख्वाबों को नई तरतीब और तंजीम जो है वो उससे आशना करेंगे, मुस्तकबिल के बारे में अहम फैसले कर पाएंगे। इनमें से बाज़ फैसलों का ताल्लुक आपके दोस्तों से भी हो सकता है, क्योंकि इन अय्याम में मरीख को 11वें घर में वापस भी आना है और इस बार ये सीधी चाल चल रहा होगा, इसलिए इसकी कुव्वत भी ज़्यादा होगी और उसका एक्शन जो होगा अमली तौर पर वो ज़्यादा डायरेक्ट होगा, बिल्कुल बराह रास्त वो असरअंदाज होगा। यानी वही अमल एक बार फिर दोहराया जाएगा जिससे आप चंद हफ्ते पहले गुजर चुके हैं, लेकिन इस पर ज़्यादा कुव्वत और तवानाई मरीख की वजह से वो सामने आ सकेगी। जहाँ तक दोस्तों की बात है, उनमें से बात को आप अपने तौर पर खुद से अलग कर देंगे, बाद हालात की वजह से खुद ही आपसे दूर जाने पर आमादा हो जाएंगे या चले जाएंगे, मजबूर भी हो सकते हैं। तो 10वें घर में मरीख के क़याम के दौरान जहाँ अपने करियर के हवाले से ज़्यादा सरगर्म अमल नज़र आएंगे, वहीं मुमकिन है कि आप अपनी मौजूदा जॉब या काम को छोड़ने का फैसला भी कर लें, क्योंकि वो आपके ख्वाबों और उमंगों से हम आहंग नहीं हो पा रही है। ये भी हो सकता है कि आपको उससे बेहतर काम मिल जाए या उससे बेहतर जॉब मिल जाए, जिसके बाद आप अपने पुराने काम से रुखसत लेने का हतमी फैसला भी कर सकेंगे। 23 फरवरी से पहले आप अपने करियर के हवाले से जो भी फैसले करेंगे, मरीख के रुजत से निकलने के बाद उनमें से बाज़ फैसले आपके वापस भी हो सकते हैं या आप मजबूर हो जाएंगे कि ये फैसले वापस लेना पड़ेंगे। इसलिए जो भी फैसला करिएगा इन दिनों में सोच समझ कर करिएगा। ये तमाम रुझानात 18 अप्रैल से 17 जून के दरमियान में मज़ीद वाज़ेह होकर आपके सामने आ जाएंगे, फिर आपको यकीन आ जाएगा कि ये असल बात है क्या और आपको करना क्या है। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो, मरीख की रुजत आपके लिए बड़ी अहमियत की हामिल है, ख़ास तौर पर इस सूरत में अगर अकरब आपका ताले बुर्ज है, क्योंकि कदीम एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक आपका हुक्मरान सितारा मरीख है। बहरहाल मरीख की रुजत आपके 10वें घर में वक़ूफ़ पज़ीर हो रही है। इस घर को पेशा वराना ज़िंदगी यानी करियर से मंसूब किया जाता है, जैसा कि हम हर बुर्ज के हवाले से जब बार बार ये जिक्र होता रहता है कि मरीख की जो रुजत है उसका आगाज़ असद की 6ठी डिग्री से होगा और ये एक बार फिर उन डिग्रियों से जो है ना गुजरता हुआ पिछले घर यानी बुर्ज सत्तान में दाखिल हो जाएगा, जहाँ से ये गुज़श्ता चंद हफ्ते पहले भी गुजर चुका है। अगर आप उन चंद हफ्तों पर निगाह डालें और सोचें कि इस दौरान आपके साथ क्या हुआ था, तो आने वाले दिनों के हालात वाक़यात के बारे में अंदाज़ा लगाना आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। ज़्यादा पीछे नहीं जाइएगा, बस 4 नवंबर तक ही देख लीजिएगा, आपको अच्छी तरह से हालात का अंदाज़ा हो जाएगा। 10वें घर में मरीख की आमद आपकी पेशा वराना ज़िंदगी में हलचल तो पैदा करेगी, लेकिन इतनी नहीं जितनी आम हालात में होती है, क्योंकि मरीख रुजत में मुब्तला है, तवानाई कम हुई है इस वजह से। इससे पहले 10वें घर में मरीख के क़याम के दौरान यानी 4 नवंबर से 6 दिसंबर तक आपने करियर के हवाले से जो फैसले किए होंगे, शायद उनमें से बाज़ को वापस लेना पड़ेगा, क्योंकि मरीख के रुजत में दाखिल होने के बाद आप एक बार फिर अपने फैसलों को रिव्यू करेंगे, उन पर गौर व फिक्र करने की तरफ माइल हो सकेंगे। हो सकता है कि जब आपने फैसला किया था तब हालात कुछ और होंगे, अब कुछ और होंगे। बदलते हुए हालात व वाक़यात के साथ पुराने फैसलों को बदल जाना भी कोई बड़ी बात नहीं होती है, तो इसलिए खुले दिल के साथ इस बात को लीजिएगा, तो परेशानी अपने आप पे मुसल्लत नहीं कीजिएगा, बल्कि हम तो कहेंगे कि इस वक्त आपके लिए अच्छी बात है, क्योंकि फैसले जो होते हैं उनको बदलने का जो मौका है ना, वो हर किसी को मुयस्सर भी नहीं आता। लोग फैसले करके बहुत ज़्यादा फंस जाते हैं।
मरीख की जो तवानाई है वो अगरचे मामूल के मुताबिक नहीं है, लेकिन फिर भी इतनी ज़रूर है कि आप अपने करियर में भरपूर अंदाज में सरगर्म अमल नज़र आ सकें। अपने हलके में आप सबसे ज़्यादा नुमायाँ हो सकेंगे। आपके अंदर कामयाबी हासिल करने का जोश व वल्वला जो है वो भी अरूज भी होगा। मरीख के रुजत में दाखिल होने के साथ ही अतारत भी उससे पहले अतारत रुजत का चूँकि साथ में शिकार चला आ रहा है। अब ये दो अहम फैसले जो है ना, दोनों अहम स्टार जो है ना, वो आपके फैसलों को मुतासर करने का सबब बन सकेंगे। इसलिए ऐसे वक्त में फैसले करने में आपको थोड़ी हिचकिचाहट का सामना भी हो सकता है, हेजिटेशन हो सकती है, या आप थोड़ा सा उसको लिंगर ऑन कर सकते हैं, और ये कैफियत जो है ना 18 अप्रैल तक बरकरार रहेगी। इसके बाद हालात वाज़ेह होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि मरीख और अतारत दोनों ही उस वक्त रुजत से निकल चुके होंगे। और इसके अलावा और जबकि इसके जो ज़िमनी असरात होते हैं उनसे भी निजात हासिल कर चुके होंगे। और इसके अलावा यह है कि जी तब आपको जब ये दोनों रुजू से निकल चुके होंगे तो फिर आपको करियर के हवाले से फैसले करने जो है ना वो बहुत ज़्यादा आसान भी होंगे और आपके लिए बेहतर भी हो सकेंगे। 18 अप्रैल से 17 जून तक के अयाम इसके लिए बेहतरीन रहेंगे। इसलिए हमारा मशवरा यही है कि जनाब आपको उस वक़्त जो है ना करियर के हवाले से और अमूमी ज़िंदगी के हवाले से भी कोई बड़ा फैसला करने या कदम उठाने से गुरेज करना चाहिए, बल्कि ये वक्त सब्र तहम्मुल के साथ गुजार लेना आपके हक़ में बेहतर साबित होगा और आपके आसपास के लोगों के हक़ में भी ये बेहतर साबित हो सकेगा। रुजत के दौरान मरीख आपके नौमे घर का चक्कर भी लगाएगा। इस नज़र के कई मफहूम हो सकते हैं। बड़े बुजुर्गों के साथ ताल्लुकात में उतार चढ़ाव का सामना आपको हो सकता है, अदालती मसाइल का सामना हो सकता है। इन मसाइल का ताल्लुक गालबन बैरूनी मुल्क सफ़र से भी हो सकता है, यानी पासपोर्ट और वीज़ा वगैरह के हवाले से मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं। इससे पहले जब मरीख आपके नौवें घर में यानी बुर्ज सुल्तान में था तो उसने कुछ सिलसिले शुरू किए थे जो उस वक्त मुकम्मल नहीं हो पाए थे। आप ज़रा गौर कीजिएगा, और इस घर में वापस आने के बाद ये इन सिलसिलों को भी मुकम्मल करने की दोबारा से कोशिश करेगा। वो सिलसिले क्या हैं ये तो आप ही बेहतर जान सकते हैं, लेकिन हम बता सकते हैं कि इनका ताल्लुक आपके नौवें घर के उमूर से ही होगा। नौवें घर को आला तालीम, बैरूनी मुल्क सफ़र, फ़लसफ़ा हयात, कानूनी मामलात और अकायद व नज़रियात के साथ मंसूब किया जाता है। अब आपका जो मामला होगा वो इन्हीं से रिलेटेड होगा। और ये सिलसिले शुरू तो अक्टूबर 2024 में हुए थे, लेकिन मगर इनकी तकमील का जो अमल है उसका आगाज़ समझ लें कि 23 फरवरी 2025 के बाद से होगा, जो आपने उस वक्त सोचा होगा। और ऐसे तमाम रुझान जो हैं वो 18 अप्रैल से 17 जून के दरमियान में बहुत ज़्यादा वजाहत के साथ आपके सामने आ जाएंगे, और उस वक्त कोई झिझक नहीं होगी, आपके ख्याल क्लियर होंगे, आपको फैसला करना आसान होगा। बुर्ज कॉस सेक्रेटेरियस, मरीख की रुजत सेक्रेटेरियस वालों के नौवें घर में शुरू हो रही है। नौवें घर को आला तालीम, बैरूनी मुल्क सफ़र, फ़लसफ़ायात, कानूनी मामलात और अकायद व नज़रियात के साथ मंसूब किया जाता है। कुछ ही दिन पहले यानी 4 नवंबर तक मरीख आपके इसी घर में मौजूद था। इस वक्त के हालात व वाक़यात की याद ताज़ा कीजिएगा ताकि आने वाले हालात का जो अंदाज़ा लगाने में आपको आसानी हो सके। 6 जनवरी तक मरीख आपके 9वें घर में रहेगा और उसके बाद उल्टी चाल चलता हुआ आपके 8वें घर में दाखिल हो जाएगा, जहां ये इससे पहले भी चंद हफ्ते गुजार चुका है। यानी गुज़श्ता दिनों की याद ताज़ा करके आप न सिर्फ 9वें घर में मरीख की मौजूदगी के जो नताइज हैं उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं, बल्कि 8वें घर में उसके दाखिले के बाद के हालात के बारे में भी पेशेंगोई कर सकते हैं। पहले हम 9वें घर के बारे में बात कर लेते हैं, इसके बाद कुछ बातें जो है ना वो 8वें घर के हवाले से भी हो जाएंगी। 9वें घर में मरीख के दाखिल होने के बाद आपने अपने फ़लसफ़ायात और अकायद व नज़रियात के हवाले से कुछ अहम फैसले किए थे। मरीख के रुजत में मुब्तला होने के बाद आप इन फैसलों पर असर नौ जो है वो गौर व फिक्र करने की तरफ माइल जो है ना हो सकेंगे। हो सकता है कि आपको बाज़ फैसले वापस लेने की भी ज़रूरत महसूस हो जाए। 9वें घर में मरीख के आने के बाद इस घर के उमूर में तेज़ी और सरगर्मी जो है ना वो पैदा हुई थी। दोबारा मरीख के वहाँ जाने के बाद भी सरगर्मी देखने को मिलेगी, लेकिन पहले जैसी नहीं होगी, क्योंकि मरीख रुजत का शिकार है और इसकी तवानाई भी पहले जैसी नहीं है। 9वें घर में मरीख की जो मौजूदगी है उसके दौरान आपने कोई तवील सफ़र किया होगा। हो सकता है ये मौका पहले भी आपको मिला हो और आप किसी वजह से उससे फ़ायदा नहीं उठा सकते होंगे, और अब भी यही मौका दोबारा आपको मिलेगा। देखते हैं कि इस बार आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं या नहीं। अगर आपका कोई इरादा है तो मेंटली अपने आप को प्रिपेयर कीजिएगा, अपने रिसोर्सेज को इकट्ठा रखिएगा, ताकि जब ये वक्त आए तो फौरी तौर पे आप फिर जो है ना वो उस वक्त एक्शन कर सकें।
اور اس کی اصل وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ اگر فائدہ نہیں اٹھا پاتے ہیں تو مریخ کی جو رجت کی وجہ سے نا بعض مشکلات اور پیچیدگیاں جو ہے نا وہ پیدا ہونے کے امکانات بھی موجود رہتے ہیں. عدالتی اور قانونی مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں. سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہوگا کہ آپ نویں گھر کے امور کے بارے میں کوئی حتمی فیصلہ کرنے میں ہچکچاہٹ کا شکار ہو جائیں گے، ہیزیٹیٹ کریں گے. صورتحال واضح نہ ہونے سے نا آپ کی سوچ بھی واضح نہیں ہوگی. معاملات 18 اپریل تک اسی طرح چلتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس لیے ہمارا مشورہ یہ ہے کہ نویں گھر کے امور میں ابھی کوئی بڑا فیصلہ کرنے سے گریز کیجیے گا. 18 اپریل سے 17 جون تک کے ایام اس حوالے سے بہترین ثابت ہوں گا، کیونکہ اس دوران مریخ جو ہے نا رجت سے بھی نکل جائے گا اور رجت کے ضمنی اثرات سے بھی نجات حاصل کر لے گا. چونکہ اعلیٰ تعلیم کا تعلق بھی نویں گھر سے ہے، اس لیے پڑھنے پڑھانے کے جو معاملات ہیں ان میں بھی کچھ الجھنیں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں. اور اس حوالے سے بھی کوئی بڑا فیصلہ اگر آپ کو کرنا ہوگا یقینی طور پہ یہ تو ہوگا، لیکن اس کے لیے مریخ اور عطارد کے رجت سے نکلنے کا انتظار کرنا آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا. جس روز مریخ رجت کا شکار ہوا تھا اور اس وقت عطارد جو ہے نا وہ آلریڈی رجت میں موجود تھا. تو جیسا کہ میں پہلے بات آپ کو بتا چکا کہ رجت کے دوران مریخ آپ کے 8ویں گھر کے جو ہے نا وہ چکر بھی لگائے گا. اسے ٹرانسفارمیشن، تجدید اور حیات نو کا چونکہ گھر کہا جاتا ہے. بعض ماہرین اسے موت کا گھر بھی قرار دیتے ہیں، کیونکہ جب یہ گھر قوت میں آتا ہے تو کسی نہ کسی بہانے سے، کسی نہ کسی طریقے سے موت جو ہے نا وہ ہمیں اپنے وجود کا احساس دلا دیتی ہے. 6 جنوری سے 18 اپریل تک مریخ اسی گھر میں یعنی برج سرطان میں رہے گا. مریخ کے لیے یہ زوال کا گھر ہے. یہاں پر اس کی قوت ویسی نہیں رہتی جیسی کہ عام حالات میں ہوا کرتی ہے. پھر بھی مریخ کی یہ آمد آپ کے لیے روحانی سطح پر کئی تبدیلیوں کا باعث بنے گی. کچھ عرصہ پہلے تک مریخ اسی گھر میں مقیم تھا. اور ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ 8ویں گھر کی قوت میں آنے کے بعد غیر متوقع پیسہ جو ہے اس کا حصول جو ہے نا وہ بہت زیادہ اس کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، اور کچھ جگہ تو یہ امکانات حقیقت بن جاتے ہیں. یعنی وہ پیسہ جو خود بخود آپ تک چل کے پہنچ جاتا ہے، اس کے لیے آپ کو اپنی طرف سے کوئی تگ و دو نہیں کرنا پڑتی، کوئی محنت نہیں کرنا پڑتی. اور ہو سکتا ہے کہ گزشتہ چند ماہ کے دوران آپ کو ایسے اتفاقات پہلے بھی پیش آ چکے ہوں جن سے آپ فائدہ اٹھا چکے ہوں گے. 3 جنوری سے 27 اپریل تک مریخ اور پلوٹو کے درمیان جو مخالفت والا جو ہے نا سلسلہ جاری رہے گا. یعنی دونوں ایک دوسرے کے بالمقابلہ آپ کو کھڑے نظر آئیں گے. مریخ اس وقت آپ کے 9ویں گھر میں ہوگا اور پلوٹو 3رے گھر میں. ایسے میں بہن بھائیوں اور ان کی اولادوں، انکل آنٹی جیسے بزرگوں اور ان کی اولادوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان میں تلاطم کی کیفیت ہوگی، بے چینی، اضطراب اور اس طرح کے. تو اس لیے پھر آپ کو اس دوران خاصا محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ دوسرے لوگوں کے آپس میں اگر کوئی باہمی اختلافات چل رہے ہیں تو ان میں آپ کو پارٹی بننے کی جو ہے نا ہرگز کوشش نہیں کرنی ہوگی. خام خواہ جو ہے نا دوسروں کے جھگڑوں میں شامل نہیں ہونا، بلکہ اپنے آپ کو اس سے بچانے کی کوشش کرنی ہے. البتہ اگر براہ راست آپ کے ساتھ کوئی تنازع ہو جائے تو کوشش کر کے اسے خوش اسلوبی سے حل کرنے کی کوشش کیجیے گا. ایسا نہ ہو کہ مریخ کے زیر اثر آپ بھی جنگ و جدل پر اتریں، آپ کے اندر بھی ایگریشن آ جائے تو پھر معاملہ خراب ہو جائے گا. اور یہ تمام رجحانات 18 اپریل سے 17 جون کے درمیان میں واضح ہو جائیں گے اور اپنے منت کے انجام کی طرف بڑھنا جو ہے نا وہ جاری رکھیں گے. تو اس لیے ذرا آپ کو ان چیزوں کا تھوڑا سا خیال رکھنا ہوگا. برج جدی کیپریکون، مریخ آپ کے 8ویں گھر میں رجت میں داخل ہوگا. جیسا کہ پہلے بھی بتا چکا میں کہ اسے ٹرانسفارمیشن، تجدید اور حیات نو یعنی نئے جنم کا گھر کہتے ہیں. بعض ماہرین اسے موت کا گھر بھی کہتے ہیں، کیونکہ جب یہ قوت میں آتا ہے تو کسی نہ کسی طرح سے موت ہمیں اپنے وجود کا احساس دلا دیتی ہے. تو اس سے یہ کہ پریشان تو نہیں ہونا چاہیے، نہ اس سے کوئی زندگی ختم ہوتی ہے، بلکہ اسے یہ ہے کہ آپ کو کچھ فضول قسم کے اگر کوئی مصروفیات آپ کی ہیں خدا نخواستہ تو ان سے جان چھڑائیے گا اور اپنے معاملات کو ذرا بہتر کرنے کی کوشش کیجیے گا. کیونکہ ایکشن، فیصلہ سازی، صفائی ستھرائی اور تراش خراش کا دیوتا جو مریخ ہے وہ آپ کے 8ویں گھر میں ہوگا، تو اس گھر کے امور میں یقیناً تیزی اور سرگرمی بھی پیدا ہوگی. اگرچہ اب مریخ رجت کا شکار ہو چکا مگر اس گھر میں یہ پچھلے ماہ سے موجود ہے، اس لیے آپ اپنے مالی امور میں کئی طرح کی تبدیلیاں کرنے پر غور کر رہے ہیں. فالتو کاٹ کباڑ نکال کر معاملات کو صاف کرنے کی کوشش جو ہے نا وہ آپ کر رہے ہیں. اور یہ فزیکلی یا دنیا داری کا ہی جو ہے نا کاٹ کباڑ نہیں ہوتا، یہ سوچوں کا بھی ہوتا ہے، جذبات کا بھی ہوتا ہے. تو اس لیے اپنے آپ کو بیلنس کرنے کی کوشش کیے گا. مریخ کے اس گھر میں آنے کے بعد آپ نے اس حوالے سے بعض فیصلے کر بھی لیے ہوں گے یا پہلے آپ نے کیے ہوں گے.
کیونکہ 8ویں گھر میں آنے سے پہلے مریخ آپ کے 7ویں گھر میں موجود تھا، جو مشترکہ اثاثوں سے تعلق رکھتا ہے، یعنی ایسے اثاثے جن میں آپ تنہا جو ہے نا وہ مالک نہیں ہوتے، بلکہ کوئی اور بھی آپ کے ساتھ شریک ہو جاتا ہے یا ہوتا ہے آلریڈی سے۔ تو جیسا کہ کوئی بزنس پارٹنر ہے یا جیون ساتھی ہے، تو ان دونوں گھروں میں مریخ کی جو موجودگی کے دوران آپ نے جو فیصلے اس وقت کیے ہوں گے، رجت کے دوران آپ ان پر دوبارہ سے غور و فکر بھی کر پائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ بعض فیصلوں کو واپس لینے کی بھی ضرورت آپ کو محسوس ہو جائے۔ اس سے آپ کو پریشان نہیں ہونا ہے، کیونکہ پرانے فیصلوں کو جو واپس لینے کا جو موقع ہے وہ کسی کسی کو نصیب ہوتا ہے۔ رجت کے دوران مریخ آپ کے 7ویں گھر کا بھی چکر لگائے گا۔ اس دفعہ جو ہے نا پھر آپ کو ان حالات و واقعات کا سامنا کرنا پڑے گا جن سے آپ پہلے بھی گزر چکے ہیں۔ آپ کا 7واں گھر برج سرطان ہے، مریخ کے لیے یہ زوال کا گھر ہے۔ اگر آپ اس گھر میں مریخ کی موجودگی کے اثرات کے بارے میں اگر کوئی تفصیل جاننا چاہتے ہیں تو آپ دیکھیے گا، اس کے بارے میں آپ کو پہلے سے ویڈیو جو ہے وہ اپڈیٹ ہوئی ہے، اس کو دیکھ لیجئے گا، دوبارہ سے سن لیجئے گا اور اپنے بارے میں مزید جان لیجئے گا۔ 8ویں گھر کا جب میں ذکر کرتے ہیں تو پھر یقینی طور پر یہ چیز بھی آپ کو یاد آ جائے گی کہ جب یہ گھر قوت میں آتا ہے تو غیر متوقع پیسہ ہاتھ آنے کے امکانات بھی بڑھ جاتے ہیں، یعنی ایسا پیسہ ہوتا ہے جس کے لیے آپ کو اپنے طور پہ کوئی کوشش نہیں کرنا پڑتی یا آپ نے پہلے نہیں کی ہوگی، تو یہ خود بخود کسی نہ کسی طرح سے آپ تک پہنچ جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے گزشتہ 1 ماہ کے دوران آپ ایسے کسی تجربے سے گزر بھی چکے ہوں، کوئی پرانی سرمایہ کاری جو ہے وہ آپ کے لیے منافع بخش ثابت ہو جائے اور کسی اثاثے کی قیمت غیر متوقع طور پر بڑھ جائے، خاندانی وراثت میں حصہ مل جائے، وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی چیزیں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں، اور ایسا پیسہ آپ کے جیون ساتھی کے توسط سے بھی آپ تک پہنچ سکتا ہے۔ یہ صرف آپ ہی نہیں، آپ کے جیون ساتھی کا بھی اس میں بہت اہم رول ہے۔ مریخ کی جو رجت ہے اس کے دوران 8ویں اور 7ویں گھر کے امور کے حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ کرنے سے آپ جو ہے وہ ہچکچاہٹ کا شکار رہیں گے، حالات بھی واضح نہیں ہوں گے اور آپ کی سوچ بھی الجھی ہوئی ہوگی، چونکہ مریخ کے ساتھ ہی عطارد بھی ڈیفینیٹ رجت کا شکار چلا رہا ہے۔ تو بہتر ہوگا کہ ان گھروں کے امور میں کوئی فیصلہ کرنے کے لیے ان دونوں کے رجت سے نکلنے اور رجت کے اثرات سے پوری طرح وہ کہتے ہیں کہ نجات جو حاصل کرنے کا انتظار اگر کر لیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ 18 اپریل سے 17 جون تک کے ایام ان گھروں کے امور میں کوئی فیصلہ کرنے کے لیے مناسب ترین ہوں گے، اور یقینی طور پر چلتے چلتے میں یہ بھی بتا دوں کہ 7ویں گھر کا تعلق سنجیدہ محبت، ازدواجی زندگی اور دیرینہ رفاقتوں سے بھی ہوتا ہے، اور یہ رفاقتیں جو ہوتی ہیں یہ جذباتی بھی ہو سکتی ہیں، کاروباری بھی ہو سکتی ہیں، اور بہت ساری چیزوں میں یہ پارٹنرشپ جاری ہو سکتی ہے۔ 3 جنوری سے 27 اپریل تک مریخ اور پلوٹو کے درمیان میں مخالفت جاری رہے گی، یعنی دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے نظر آئیں گے۔ پلوٹو اس وقت آپ کے دوسرے گھر میں، ایسے میں 8ویں اور دوسرے گھروں کے امور کے درمیان میں تصادم کی سی کیفیت بنتی نظر آتی ہے۔ دوسرے گھر میں پلوٹو کی موجودگی کے اثرات کے بارے میں اگر تفصیلات جاننا ہو تو اس کے لیے آپ پہلے سے اپڈیٹ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ امید ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ زیادہ سنجیدہ نہیں ہوگی، کیونکہ مریخ اس وقت رجت کا شکار ہے، اس وقت اس کے مزاج کا جھگڑالو پن ذرا مدھم آپ کو نظر آئے گا۔ تو 6 جنوری کو مریخ 7ویں گھر میں رجت سے نکلے گا، پھر سیدھی چال چلتا ہوا 23 فروری کو 8ویں گھر میں واپس آ جائے گا، اور 18 اپریل تک رجت کے اثرات سے پوری طرح نجات بھی حاصل کر لے گا۔ اس دوران جو کچھ بھی جو ہے آپ کے سامنے آئے گا اسے آپ نوٹ کر لکھ کے اپنے سامنے رکھ لیجئے گا، کہیں نہ کہیں تحریر آپ کی ہونی چاہیے تاکہ آپ کو اگلے ماہ کا یا اگلے کچھ مہینوں کا لائحہ عمل جو ہے اس کا تعین کرنا، اس کے فکسیشن کرنا، اپنے ٹارگٹ سیٹ کرنا، اس میں بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی آپ کے لیے۔ درینہ جو رفاقتیں ہیں ان کے مسائل جو مریخ اور پلوٹو کی مخالفت کے دوران شدت اختیار کر سکتے ہیں، لیکن جیسا کہ پہلے بھی بلکہ سارے بروج میں یہی کہتا آ رہا ہوں کہ اس دوران آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، کوئی بڑا فیصلہ کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ 18 اپریل سے 17 جون تک کے درمیانی عرصہ میں حالات بہت زیادہ واضح ہو جائیں گے، تو آپ کو بہت اچھا فیصلہ کرنے میں جو مزید آسانی ہو سکے گی۔ برج دلو ایکویریس، مریخ کی رجت آپ کے 7ویں گھر میں شروع ہو رہی ہے۔ اس گھر کا تعلق سنجیدہ محبت، ازدواجی زندگی اور دیرینہ رفاقتوں سے ہوتا ہے۔ یہ رفاقتیں جذباتی بھی ہوتی ہیں اور کاروباری بھی۔ مریخ کی رجت آپ کے لیے خاص اہمیت کی حامل ہے، مگر اس وقت آپ کے لیے سب سے زیادہ اہم نظر یہ ہے کہ پلوٹو آپ کے پہلے گھر میں لمبے عرصے کے لیے موجود ہے۔
یہ نظر آپ کی زندگی میں گہرے اور دور رس جو اثرات ہوتے ہیں وہ پیدا کرنے کا جو ہے نا وہ باعث بنے گی۔ اس بارے میں تفصیلات پہلے والی ویڈیو جو اپلوڈ ہوئی ہے اس سے آپ استفادہ کر سکتے ہیں۔ اس میں دی گئی معلومات آپ کے لیے بہت زیادہ مفید ثابت ہو سکیں گی۔ ستمبر اور اکتوبر کے دوران مریخ آپ کے ساتویں اور چھٹے گھروں کی سیر کر رہا تھا۔ رجت کے دوران یہ ساتویں گھر کے علاوہ ایک بار پھر چھٹے گھر کا چکر لگائے گا۔ جب مریخ رجت کے بغیر ان گھروں میں آیا تھا تو اس نے ان گھروں کے امور میں تیزی اور سرگرمی پیدا کی تھی۔ جوش و خروش کے جو متعلق عناصر ہیں ان میں اضافہ ہوا تھا۔ ایسے میں آپ نے ان گھروں کے جو امور ہیں ان کے حوالے سے کچھ بڑے فیصلے بھی کیے تھے۔ رجت کے دوران مریخ جب ایک بار پھر ان گھروں کی سیر کو وہ کہتے ہیں نا نکلے گا تو آپ کو ان فیصلوں پر نئے سرے سے غور و فکر کرنے کا موقع بھی مل سکے گا اور آپ بعض فیصلے واپس لینے کی طرف بھی مائل ہو سکتے ہیں۔ اس بات کو دل پر نہ لگائیے گا بلکہ یہ سوچیے گا کہ اپنے فیصلوں کو واپس لینے کا جو موقع ہوتا ہے وہ ہر کسی کے نصیب میں نہیں ہوتا ہے۔ زیادہ تر لوگ تو کیے گئے فیصلوں کے نتائج ہی جو ہے ساری عمر بھگتتے رہتے ہیں اور اگر ان کو موقع مل جاتا یا مل جائے تو وہ یقین طور پر ریویو کر لیں گے اپنے سارے معاملات کو۔ تو ساتویں گھر کے بارے میں تو ہم آپ کو بتا چکے، چھٹے گھر کے بارے میں بھی سن لیجیے گا کہ اس گھر کا تعلق آپ کی صحت اور روزمرہ کے معاملات سے ہوتا ہے۔ مریخ کی رجت کے دوران ان گھروں کے امور کے حوالے سے صورتحال جو ہے نا وہ دھندلی ہو جائے گی، اس لیے کوئی بڑا فیصلہ کرنے سے گریز کیجیے گا ورنہ غلطی کا امکان جو ہے نا بہت زیادہ ہوگا، کیونکہ اس وقت مریخ کے ساتھ عطارد بھی وہ رجت کا شکار چلا آ رہا ہے۔ بہتر ہوگا کہ نہ صرف ان دونوں کے رجت سے نکلنے بلکہ ان کے اثرات سے مکمل نجات حاصل کرنے کا بھی انتظار کر لیا جائے۔ اس لیے چھٹے اور ساتویں گھر کے امور میں اچھے فیصلے کرنے کے لیے 18 اپریل سے 17 جون تک کے ایام زیادہ بہتر ثابت ہوں گے اور بہت زیادہ جو ہے نا اثرات سے آپ فائدہ اٹھانے کے لیے پلاننگ اچھی کر سکیں گے۔ مریخ چونکہ صفائی ستھرائی اور تراش کراش میں گہری دلچسپی رکھتا ہے، اس لیے ساتویں گھر میں اس کی موجودگی ازواجی زندگی اور دیرینہ رفاقتوں میں جو پھنسے ہوئے کچرا جو ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، کراس ٹاک ہوا، دل میں رنجشیں، بس بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں۔ تو ایسے کچرے کی صفائی کرنے کے لیے جو ہے نا وہ مریخ کے اثرات جو ہے نا بہت زیادہ کارگر ثابت ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے یہ عمل آپ کو خاصا ناگوار بھی لگے اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو کسی تعلق کی قربانی بھی دینا پڑے اس چیزوں سے جان چھڑانے کے لیے، مگر آپ کو گھبرانا نہیں چاہیے کیونکہ یقین رکھنا چاہیے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے آپ کے بھلے کے لیے ہو رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ساتویں گھر میں مریخ کی موجودگی جو ہے اس کے دوران آپ پر کوئی ایسا حادثہ پہلے گزر چکا ہو یا کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو جو اس کی یاد ابھی تک آپ کے ذہن میں ہوگی، اور اب جو ہے اس میں صفائی ستھرائی کا جو عمل ہے اس میں مزید تیزی آپ کو نظر آئے گی۔ 3 جنوری سے 27 اپریل تک مریخ اور پلوٹو کے درمیان میں مخالفت جو ہے وہ جاری رہے گی، یعنی دونوں ایک دوسرے کے بالمقابلے آپ کو کھڑے نظر آئیں گے۔ ایسے میں پہلے اور ساتویں گھر کے امور کے درمیان ٹکراؤ کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ جیون ساتھی یا بزنس پارٹنر کے ساتھ کوئی بڑا جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ کوشش کر کے اس جھگڑے کو خوش اسلوبی سے حل کرنے کی کوشش کیجیے گا، اور آپ کو ویسے تو یہ پیشگی قسم کی اطلاعی مل رہی ہے کہ آپ صبر و تحمل اور حوصلے کے ساتھ اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوششوں کو کامیاب بنا سکیں گے۔ اگر آپ کا کوئی بزنس پارٹنر نہیں تو کسی کلائنٹ کے ساتھ بھی آپ کا کچھ ایسا جھگڑا ہو سکتا ہے، اس لیے ضبط اور تحمل کا دامن جو ہے نا وہ آپ کو ہر وقت تھامے رکھنا ہے۔ برج ہاتھ پائسس، مریخ کی رجت آپ کے چھٹے گھر میں چونکہ ہو رہی ہے اور اس گھر کو آپ کی صحت اور روزمرہ معمولات یا روٹین ورک سے اس کو منسوخ کیا جاتا ہے۔ ایسی نظرات جو ہے نا وہ آپ کی زندگی میں پہلے بھی رونما ہو چکی ہے، لیکن یہ چونکہ کوئی آخری بار کچھ 47 سال ہو گئے اس بات کو، تو 1977 میں یہ کام ہوا برج اسد میں، تو اس لیے اگر آپ کو اس وقت کی یاد تازہ ہے تو دیکھیے گا اس وقت کیا حالات تھے آپ کے ملک کے دنیا کے کیا تھے، تو اس وقت کیسے چل رہا ہے سلسلہ، تو اس کے نیئر اباؤٹ آپ کو بہت ساری چیزیں اس وقت بھی دیکھنے کو مل جائیں گی۔ اور یہ ہے کہ مریخ کی جو اس گھر میں آمد ہے نا وہ آپ کے لیے خاصی خوش آئند ثابت ہوگی۔ آپ اپنی صحت کا بہتر خیال رکھنے کی طرف مائل ہوں گے، خصوصاً جسمانی ورزش کی طرف جو ہے نا آپ کا رجحان بڑھے گا، اس میں آپ ذرا زیادہ اٹریکشن فیل کریں گے، آپ کے اندر سے سوچیں پیدا ہوگی۔ روٹین ورک جو ہے آپ کا روزمرہ کے جو معمولات ہیں ان میں خاصی بہتری آئے گی، صحت کے نئے معمولات آپ کی زندگی کا حصہ بن سکیں گے۔
हो सकता है आप मुसाबकती जो खेल हैं उनमें हिस्सा लेने के बारे में भी सोचने लगे। ये सारी बातें खुश आइंद है। मगर इस वो क्या कहते हैं ना, जैसे सिक्के के दो रुख होते हैं ना, तो दूसरा रुख जो ये होगा कि अगर वर्जिश और खेल कूद जैसे मामूलात हैं वो एक तवील अरसे के बाद आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो रहे हैं, तो फिर उस वक्त आपने अपनी ज़िंदगी के गुज़श्ता जो चंद साल हैं सुस्ती और काहली पर मबनी आदात के साथ गुजारे होंगे। तो ज़रा देखिएगा फिर उस वक्त आपकी फीलिंग्स क्या होंगी, और इसमें एकदम से वर्जिश और खेल कूद वगैरह शुरू करना आपको मुख्तलिफ किस्म की जो इंजरीज हैं उनका शिकार भी बना सकता है। इस हवाले से आपको मोहतात रहना होगा। रिस्की जो ख़ास तौर पे मतलब हॉकी खेलना, फुटबॉल खेलना एकदम से, या बहुत ही स्पीड में रनिंग करना, ऐसी काम आपको नहीं करने। वो हल्की फुल्की वर्जिश थोड़ा सा इख्तियार कीजिएगा, उसके लिए नए तरीके इख्तियार कीजिएगा। और बल्कि मशवरा तो ये है कि जो भी आप शोबा उसका इंतखाब करें, कोई मशगला जो भी आप इख्तियार करें, उसे थोड़े थोड़े से करके फिर थोड़ा ज़्यादा की तरफ ले जाने की कोशिश कीजिएगा, ताकि आपका जिस्म जो है ना वो उसका आदी हो सके। जैसा कि बार बार वैसे हर बुर्ज में इसका जिक्र हो रहा है कि मरीख का जो बुर्ज असल में क़याम है गुज़श्ता चंद हफ्तों से चूँकि चल रहा था, रुजत की वजह से इस क़याम की तवालत में और भी इजाफा हो गया था। पहले ये सीधी चाल चलता हुआ बुर्ज असल की जिन डिग्री से गुजरा था ना, अब रुजत के दौरान एक बार फिर उन्हीं में से इसको गुजरना है। गुज़श्ता चंद हफ्तों के दौरान आपको जो रुझानात देखने को मिले थे मरीख की रुजत के दौरान, वो एक बार फिर दोहराए जाएंगे या उसी तरह से फिर आपके सामने आएंगे। मरीख की इस घर में मौजूदगी आपके पालतू जानवरों के लिए ज़्यादा खुशगवार साबित नहीं होगी। इसके अलावा किराए पर हासिल की गई ज़मीन और जायदाद के मामलात में भी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। रुजत के दौरान बुर्ज असल से निकलने के बाद मरीख एक बार फिर बुर्ज सत्तान में दाखिल हो जाएगा, जो आपका 5वां घर है। और मरीख यहाँ जो है चूँकि वो ज़वाल होता है, उसका ज़वाल पजीर होता है, तो इस घर में मरीख की मौजूदगी के नताइज और असरात जानने की ख्वाहिश के मुताबिक तो हमने पहले भी एक वीडियो कर रखी है, उसको ज़रा देख लीजिएगा, आपको खासा उसमें कुछ बात मिल जाएगा। और अगर ये नहीं आप कर सके, वीडियो देखना टाइम नहीं निकला आपके पास, तो फिर 4 नवंबर से 6 दिसंबर तक के जो हालात वाक़यात हैं उन दिनों को देखिएगा, उनको परखिएगा कि किन किन तरह के हालात वाक़यात आपके सामने आ चुके हैं। उसमें मरीख की रुजत के दौरान एक बार फिर वही हालात जो है ना दोहराए जा सकते हैं। वीडियो का मकसद ये नहीं होता कि भाई बस ये वो क्या कहते हैं कि अल्लाह के अहकामात नाज़िल हो गए, बल्कि ये कि जो बनाया हुआ निज़ाम है, जो सिलसिला है सारा निज़ाम शमसी का, उसके असरात जो है उसको आपके सामने रख रहे हैं। तो इसका मकसद यही होता है कि क्या कुछ हो सकता है, मुमकिनात में से क्या कुछ है, पर्दा गैब से क्या कुछ ज़ोर में आ सकता है, उससे किस तरह से आप अपने आप को ओहदा कर सकते हैं। और ये सारा सिलसिला जो है अप्रैल से जून तक जो है ना वो मामला जारी रहेंगे, जिनके बारे में हम ज़्यादा बार बार आपको लेके जा रहे हैं, क्योंकि 18 अप्रैल से 17 जून तक के अयाम जो है ना वो जब गुजर रहे होंगे तो उस दौरान मरीख और अतारत ये सारे रुजत से निकल कर क्लियर हो चुके होंगे, बल्कि उनके असरात से भी जो है ना पूरी तरह निजात हासिल कर चुके होंगे। सूरत हाल इतनी वाज़ेह हो जाएगी कि आप अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ उमूर के बारे में बेहतर फैसले करने की पोजीशन में आ जाएंगे। मरीख की रुजत के दौरान आप बहुत से मामलात के हवाले से गैर यकीनी चूँकि कैफियत का शिकार रहे, फैसले करने में आपको दुश्वारी जो है ना वो पेश आती रही है या अब आएगी। अभी तो रुजत जो सिलसिला शुरू हुआ है, तो जब आप यानी इसको 17 जून से और वो जो 27 अप्रैल के दौरान में सोचेंगे, तो उस वक्त आपको लगेगा कि हाँ मैं बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही थी। तो लेकिन जब ये रुजत के असरात ख़त्म होंगे तो उस वक्त यानी 17 जून के बाद मैं कहूँगा क्लियरली आपके सामने सूरत हाल जो है बिल्कुल बदली हुई आएगी। तमाम ज़रूरी फैसले एक एक करके आप करने लगेंगे। ज़्यादातर फैसलों का ताल्लुक आपकी पेशा वराना ज़िंदगी और सेहत के मामलों से होगा। मरीख आपके दूसरे घर का जो है ना हुक्मरान भी है, इसलिए इसकी रुजत आपके माली उमूर में थोड़ा सुस्त रवि पैदा करने का सबब बन सकती है। एक बार फिर मैं मशवरा यही दूंगा कि रुजत के दौरान में आपको माली उमूर के हवाले से कोई बड़ा फैसला करने से गुरेज करना चाहिए। इसके लिए 17 जून की तारीख का इंतज़ार कर लें, गुजर जाने दें, फिर कर लीजिएगा जो भी आपको करना है। और 3 जनवरी से 27 अप्रैल तक मरीख और प्लूटो के दरमियान भी चूँकि मुखालफत जारी रहेगी, दोनों एक दूसरे के बिलमुकाबिल आप खड़े होंगे। प्लूटो इस वक्त आपके 12वें घर में तवील अरसा चूँकि क़याम करने के लिए आ चुका। मरीख और उसकी मुखालफत के दौरान छठे और 12वें घर के उमूर में किसी कदर जो है ना आपको
तसादम की सूरत देखने को मिल सकती है, मगर ये कैफियत जो है ना ज़्यादा अरसा बरकरार नहीं रहेगी, क्योंकि मरीख जल्दी बुर्ज से निकल कर बुर्ज सुल्तान में दाखिल हो जाएगा। 12वें घर में प्लूटो का क़याम ना सिर्फ आपके लिए बल्कि बाकी तमाम बुरूज के लिए भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। और अगर इस हवाले से अगर आपको मज़ीद तफसीलात जानना चाह रहे हैं तो प्लूटो के बारे में भी जब वो बुर्ज तलो में आया तो उस वक़्त बनाई गई वीडियो अपलोड है, आप उसको दोबारा से सुन सकते हो। उसमें बहुत सारा जो मालूमात आप तक पहुँचेंगी और आपको बहुत सारे फैसले करना बहुत आसान हो जाएगा। इसके साथ ही आज का जो सिलसिला ये इख्तिताम पज़ीर हुआ। इजाज़त चाहने से पहले अगर आपको मेरे मुतल्लिक़ यानी कोई बात पूछनी है मेरे से तो उसके लिए जो तरीक़ाकार है उसको फॉलो कर लीजिएगा और अपने सवाल बहुत ज़्यादा क्लैरिटी के साथ बताइएगा, इंशाल्लाह उसका जवाब आपको मिल जाएगा। और इसके साथ साथ वेबसाइट को विज़िट करते रहिएगा, दूसरों के साथ शेयर भी करते रहिएगा। ये इल्म का मामला है तो इल्म को शेयर करना नेकी होता है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि जहाँ आपके ईमान कुरान की बात हो रही है। ये इल्म की प्योरली इल्म की बात है, तो इससे फ़ायदा उठाना यकीन तौर पे हर इंसान चाहेगा, जी शोर चाहेगा कि फ़ायदा उठाओ। तो इसके साथ ही आमिर भी को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।